अस्सलाम वालेकुम, मैं आपकी होस्ट आयशा एहतशाम और मेरे को होस्ट फरीद रईस एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हैं पैगाम रमज़ान न्यूज़ की खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन को लिए। और आज हम आखिरी अशरे में तो हैं ही, लेकिन साथ साथ हो सकता है कि शायद रमज़ान मुबारक का ये आखिरी दिन भी हो। 29 रमज़ान मुबारक का आज दिन है और रमज़ान का जो महीना है वो इस तरह से हमसे बिछड़ रहा है। और वही वाली बात जो हम शुरू से करते आ रहे हैं फरीद के, एक उदासी होती है, थोड़ा सा बंदा गम महसूस करता है या थोड़ा सा ऐसे लगता है जैसे कोई चीज छूट रही है आपसे। तो बिल्कुल वो वाली फीलिंग जो है वो अब वाकई उनका गलबा है। इख्तितामी लम्हात हैं आयशा, रुखसत करने का लम्हा है, अलविदाई लम्हात हैं इस माह मुबारक के। लेकिन पहले मैं आपसे पूछ रहा था आपकी तबीयत कैसी है? आप ठीक है? बेहतर है? चले अच्छी बात है। और बल्कि इस पूरे माह के अंदर हमने आपके साथ हमजा, हमारी पूरी विनिंग टीम, तमाम लोग बड़े बड़ा सपोर्टिव रहे सारी चीज़ों के अंदर और बहुत ही अच्छे लम्हात हमने और बहुत सारा सीखा हमने, बिल्कुल, और सिखाया और बल्कि पहुंचाया भी हमने लोगों तक। हम तीन लोग तो आपको नजर आते हैं ना, मैं, फरीद और हमजा, पूरा टीम वर्क है। तो बिल्कुल वो आज उनको भी हम जरा थोड़ा साथ आपको दिखाएंगे कि आखिर वो कौन सी पूरी टीम थी जो इतनी जबरदस्त किस्म की ट्रांसमिशन है वो आप तक पहुंचाती रही है। पूरा एक टीम वर्क है, सबकी एफर्ट है। हमारी बड़ी विनिंग टीम है, प्रोडक्शन की विनिंग टीम है, बड़ी प्रोड्यूसर्स से लेके हमारे सारी प्रोडक्शन टीम, तमाम टेक्निकल टीम, तमाम जितने भी जो टीम है वो काबिल सताइश है। इस चीज के अंदर बात करेंगे, इस चीज के ऊपर, मौजू के ऊपर भी बात करेंगे, लेकिन पहले किचन पे आ जाते हैं क्योंकि रोजा आखिरी हो या पहला हो, अफ्तार तो करना होता है, भी कुछ चाहिए होता है। तो अस्सलाम वालेकुम हमजा, क्या हाल है आपका? ठीक है, आप कैसे हैं? हमजा आप कैसे हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। मैंने कहा सबसे पहले इस मौके का एडवांटेज लेते हुए मैं आपका और आयशा का थैंक यू करूं फॉर बीइंग सो वेलकमिंग एंड सो वार्म टुवर्ड्स मी। काम अच्छा करूं, बुरा करूं, लेट हो जाऊं, जल्दी हो जाऊं, छुट्टी हो जाए, you guys have been there for me। नहीं पता ही, मैं आपको हमजा एक बात बताऊं, ना सिर्फ मैंने और आयशा ने, बल्कि हमारी पूरी जो टीम है ना यहाँ पे, हमारी कैमरा क्रू है, प्रोडक्शन टीम है, जितने भी स्टाफ है, हमारा पूरे नियो की जो फैमिली है, माशाल्लाह से उन सब की आपके साथ और हमारी आपके साथ जो है वो इतनी अच्छी सपोर्टिव और इतनी फ्रेंडली एनवायरनमेंट रहा है कि हमें पता ही नहीं चला। अप्रिशिएट, और मेरे पास अल्फाज नहीं है। और मैं एक और बड़ी मजे की बात बताऊं कि मुझे, हम ना ऐसे घर पे चैनल चेंज कर देते हैं, ये क्या कर रहे हैं, बट उनको नहीं पता कि इसके पीछे कितना एफर्ट जाता है। मतलब मैं लिटरली पागल हो गया हूँ रमजान ट्रांसमिशन कंप्लीट होते होते ना, वो मतलब इट वाज सो हार्ड, इतना मुश्किल रहा है कि मैं एक किस्म का मतलब काफी थक गया हूं। अच्छा, आपके लिए अच्छा एक्सपीरियंस भी रहा, लेकिन जो ट्रांसमिशंस की जब बात आती है ना, तो बहुत बेहतरीन आयशा खुद भी न्यूज से रही है, मैं खुद न्यूज करंट अफेयर्स चीजें, तो हमारे लिए ट्रांसमिशन जो है ना, वो इट्स जस्ट लाइक अ पीस, कि वो अंदाजा होता नहीं कि वो इतनी करके कदर हो गई है, इतनी ज्यादा उसमें निडर हो गए। मैं बताता हूँ, मुझे ये करके कदर हो गई है कि ट्रांसमिशन इज वेरी डिफिकल्ट, एक बड़ा एक प्रोसेस है। जो करते हैं सब, उनको हैट्स ऑफ टू देम। इट्स नॉट इजी, इट लुक्स इजी बट इट्स नॉट इजी। सही बात है। तो आपको अप्रिशिएट करना चाहिए, अगर कभी कोई गलती हो भी जाए तो उसको लेट गो कर दें और उसकी उसी चैनल को देखते रहें जिसको आप देख रहे हैं, उसी चैनल को देखते रहें। ठीक है जी हमजा, और आज फिर आपको देख रहे हैं बहुत सारे लोग इस उम्मीद के साथ कि अच्छा वैसे क्या होता है घर में जब आखिरी रोजे होते हैं तो बस नॉर्मल खाना बन रहा होता है या ईद की तरफ ध्यान आ जाता है, बट आज हमने उसके अगेंस्ट किया। लेकिन मैं अभी रोकूंगा आपको यहाँ पे, आयशा, मैं हमजा को रोकूंगा, क्योंकि यहाँ पे इससे पहले कि आप कोई नाम, आज की जो डिश है वो हमें तो पता है कि आप क्या पका रहे हैं, क्या बना रहे हैं, देखने वाले अब देख लेंगे, लेकिन अगर हम रिकॉल करें और रिकैप करें यकम रमजान अल मुबारक से आज तक की जो डिशेज है, आयशा कितने नाम आपको याद है? ये बहुत टफ किस्म का ये सवाल आपने मुझसे किया। मैं फोन अ फ्रेंड वर्क का ऑप्शन लेना चाहूंगी। अच्छा, मैं आपको स्टेक का ऑप्शन दूं? स्टेक वाली डिश हमने कौन सी खाई? सेल्फरी स्टेक, पूर मैन स्टेक। और नहीं, we have done everything almost। हमने एक अच्छा क्लासिक अमेरिकन भी किया, हमने मुगलई भी किया, हमने चाइनीज भी किया, साउथ एशियन भी किया, पाकिस्तानी भी किया, फिर पाकिस्तानी फ्यूजन किया, अरबिक किया, मिडिल ईस्टर्न किया, ज़ातार किया। तो we have done a lot of work। मतलब अल्लाह का शुक्र है कि मैंने जो मेन्यू बनाया था ना, उससे सब कुछ हमने उलट बनाया है। जो मैंने मेन्यू बनाया था 30 days, उससे हमने सब कुछ उलट बनाया। हमने इटालियन बहुत ज्यादा किया है, we have done French,
we have taken मतलब हमने पूरी दुनिया की अच्छी रेसिपीज लेके अच्छा रमजान में सॉसेज, शेयर की। खास तौर पे सॉसेज, जो Sauces सॉसेजेस जो थे वो बड़े डिफरेंट सॉसेजेस आपने बनाए हाँ, इसके अंदर। नहीं थैंक यू सो मच, आप लोग लेकिन इतना अब मेरे लिए appreciate एक मुसीबत ये होगी ना हमजा के मतलब मेरी फैमिली में या फ्रेंड्स में लोग कहते हैं वाह इतनी जबरदस्त किस्म की डिशेस आपके सामने बनती रही तो फिर हाँ। किस दिन आप नहीं बना आयशा के- बनाएंगी, आयशा बनाएंगी। मतलब वो उन्होंने कहा कि आपने हमजा से पूरा महीना क्लासेस ली है नहीं तो मैं, आपने अच्छा मैं आपको एक बात बताऊं, आयशा नोज एवरीथिंग, नहीं, शी इज माशाल्लाह, वेरी गुड विद बिल्कुल, इट, बस थोड़ा सा रिफाइन करने की जरूरत ऐसे है, ही आप मेरे हाँ, से तो अच्छा आप लोग मुझे बना सारी लेंगी। बना के श्योर डन हो गया। आज फिर क्या बना रहे हैं अच्छा हम जी, तो? आज हम बना रहे हैं, हम चले गए इंडोनेशिया, साउथ एशिया, ठीक है, ये रह गया था तो आज हम चले गए इंडोनेशिया इंडोनेशिया। की आज सैर है। हम- Good. आज हम बना रहे हैं स्ट्रीट साइड स्टाइल चिकन साते विद स्पाइसी पीनट एंड कोकोनट सॉस। अच्छा, ये आपने स्ट्रीट साइड का लफ्ज इस्तेमाल किया हाँ। है, ये स्पेशल। ये स्ट्रीट साइड इस तरह की जो ऑथेंटिक, क्योंकि साते जो है वो रोड साइड डिश है, हाँ वहाँ पे छोटी छोटी ग्रिल्स पे उन्होंने जी, इतने तख्ते रखे इतने होते छोटे हैं, से होते हैं और हाँ, उस पे ग्रिल कर उसमें रहे होते जल्दी हैं। जल्दी करके तो वो वहीं पे आपको साथ पीनट सॉस And के साथ हमारा बनाना साथ जो लीव्स होता है पे वो- रख के हमारे बनाना, साथ जो होता है वो बारबेक्यू होता है जो हाँ, रोस्ट पे हाँ, लगा हाँ, होता है, हाँ। तो ये उनका वो है। हाँ, बनाना लीव्स पे रख के देते हैं। अब वहाँ पे तो देखिए पीनट सॉस है कि चलो वहाँ की जिस तरह एक चटनी है और बस, ठीक है। पर यहाँ पे एक्सक्लूसिव है, आपने अच्छी क्वालिटी का पीनट बटर लेना है, आपने सैम्बल ओलीक लेनी है, आपने फर्मेंटेड चिली पेस्ट होती है सैम्बल ओलीक, जिस तरह ये देखें ये है, ठीक है, आपने गुड क्वालिटी सोया सॉस लेनी है, थोड़ी सी ऑयस्टर सॉस लेंगे, शुगर, वहाँ पाम शुगर है, हम यहाँ शुगर से ही काम चलाएंगे, या आप गुड़ से चला लें अगर आपने करना है। साथ चिकन क्यूब जाएगा और गार्लिक जाएगा, इसमें हम सबसे पहले गार्लिक को सौते करेंगे, ठीक है। गार्लिक को सौते करने के बाद हम इसके अंदर पीनट बटर डाल देंगे, पीनट बटर को हम मेल्ट होने देंगे, पीनट बटर के बाद हम इसके अंदर डालेंगे कोकोनट मिल्क तकरीबन 500 ml, ठीक है। अच्छा, हाँ, वो अपने तरीके अपने हिसाब से डालना है कि आपको कितना थिक या कितना पतला चाहिए सॉस। फिर आप इसके अंदर 2-3 टेबलस्पून भर के सैम्बल ओलीक के डाल देंगे, और साथ ही आप सोया सॉस 2-3 टेबलस्पून ऑयस्टर सॉस, 2-3 टेबलस्पून हॉट सॉस, और साथ उसके साथ थोड़ा सा आप चिकन क्यूब डाल दें या चिकन पाउडर डाल दें, या 1 कप चिकन स्टॉक, कंडेंस्ड चिकन स्टॉक, मतलब 1 क्यूब के साथ 1 कप चिकन स्टॉक बना के वो डाल दें, ठीक है। अच्छा, इसको हमसे जरा आप ये जो ऑयस्टर सॉस है या वॉस्टरशायर जो सॉस है वुस्टरशायर नहीं आज हम यूज वो कर आप रहे हैं। यूज करते हैं, मुझे जरा थोड़ा सा बताएं, देखने वालों के लिए भी एक चीज ये भी है कि ये इससे टेस्ट कितना आपका एनहांस हो जाता है। ऑफ कोर्स, ये जैसे कि हम अचार गोश्त मसाले के बगैर अचार चिकन नहीं बना सकते या अचार गोश्त नहीं बना सकते, उस तरह मेन ये इंग्रेडिएंट क्लासिक्स नहीं हैं। आप कहें तो वो काम अब कहें ना कि हम बाहर जाके खाते हैं तो उसका टेस्ट ऐसे होता है, जब हम घर में बनाते हैं तो वो ऐसा नहीं बनता। ठीक है। उसकी मेन वजह होती है सॉसेस का सही ना होना, इंग्रेडिएंट्स का सही ना होना। हमारे लोकल इंग्रेडिएंट्स, अब लोकल ने वुस्टरशायर सॉस, वो ऐसे जिस तरह खट्टा पानी होता है, अगर आप बाहर से कोई हलाल अच्छी वुस्टरशायर सॉस लेंगे और उसको यूज करेंगे, वुस्टरशायर सॉस इज अमेरिकन क्लासिक, राइट ठीक है। राइट। तो ऑयस्टर इज ऑल साउथ एशियन, सोया इज ऑल चाइना साउथ एशिया, ठीक है। ये चिली पेस्ट जो है सैम्बल ओलीक, दिस इज ऑल थाई बेल्ट से मलेशिया, इंडोनेशिया, फिलीपींस, ठीक है। तो ये इट्स मिक्स ऑफ ऑल द गुड सॉसेस टुगेदर। तो अगर हम शुरू करें तो फिर अच्छा, बड़ी मजेदार बात आयशा एक चीज है कि हमजा जो है, जो सॉसेज जो नाम है, आप अगर आप इसको देखें तो आप कंट्रीज घूमते हैं, आप उसके कल्चर को, उसके फूड को आप उससे अवेयर होते हैं। हाँ, करेक्ट यूज। अब देखें ना, जो साउथ एशियन फूड है उसमें मेन कॉम्बिनेशन होता है टैंगी स्वीट एंड स्पाइसी का, खट्टा मीठा और स्पाइसी का, तो वो बड़ा जबरदस्त कॉम्बिनेशन है जो हमें मिलता है उसमें। चले जी, मेन ठीक है, शुरू स्पॉन्सर करें? बताते हैं आयशा, कोई एक ब्रेक ले ले। हाँ जी बिल्कुल, एक, नहीं आप स्पॉन्सर बता दीजिए, हम शुरू करवाएंगे। हाँ उसके जी, बाद ब्रेक break एक पे लेते हैं जी। जाएंगे। मेन स्पॉन्सर्स हमारे रूह अफ़ज़ा जी, 7 अप, एक्वाफिना, लेज, जिसके ताबन से ट्रांसमिशन आ रही है। एक ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक के बाद आते हैं, उसके बाद किचन से ही आगाज करेंगे और फिर देखते हैं आज हमजा की जो रेसिपी है उसको बनाते हुए भी आप देखेंगे एक ब्रेक के बाद। ठीक है। वेलकम बैक। एक बार फिर से हम मौजूद हैं पाकिस्तानियों के किचन में, और आज ना सिर्फ यहाँ पर खाना बन रहा है बल्कि बहुत सारी जो यादें हैं उनको भी डिस्कस किया जाता है, जो अब यादें बन जाएंगी। इनफैक्ट अभी तो चल रहा है वो सिलसिला। नहीं, हम कुकिंग तो शुरू कर देंगे, बहुत टाइम है, बट मैंने कहा कि आज सबको अप्रिशिएट कर दिया जाए और थैंक यू कह दिया जाए। हमारी जो प्रोड्यूसर है आयशा, उन्होंने कितना एफर्ट किया है बिल्कुल इसको पूरा आयशा को भी बिल्कुल ट्रांसमिशन अप्रिशिएट को करना इकट्ठा चाहिए, करने में, क्योंकि वो मतलब वो ऑन टोज जिसको कहते हैं ना, एक बंदा होता है पूरी टीम में, तो वो शी वाज ऑन टोज। मतलब उनको हम कभी कुछ बोल भी देते हैं या कर भी देते हैं कि आयशा आपने ऐसे किया, हमजा का बहुत प्यार है। खैर से। अच्छा, वैसे मैं एक बात आज कहूं, भी उसको ये बात भी पता चलनी चाहिए। आयशा के इस पूरी चीज के अंदर जब हम जो कंट्रीब्यूशन होता है ना, तो राइट फ्रॉम द एक गेट कीपर से लेके एक ड्राइवर से लेके ना, बिल्कुल। राइट उस जगह से लेके ना, Security
और जब हाँ उस जगह से लेके जब हम टॉप पे आते हैं तो फिर चेयरमैन चौधरी अब्दुल रहमान साहब का जो विजन और उनकी जो चौधरी अब्दुल रहमान साहब, चौधरी अब्दुल खालिक का नीचे से ऊपर तक है, जो पूरी मैनेजमेंट है, फिर वो वहां से वो पूरा क्रेडिट उन सबको जाता है। फिर उस जब आप देखें कि जब आपकी पूरी जो टॉप लीडरशिप है आपकी, उसकी विजन है, उसके बाद हर शख्स अपनी अपनी कैपेसिटी में दिलो जान से काम जो भी करता है। चीजें हो रही होती हैं, जो काम नजर आ रहा होता है, वो एक्चुअली तो होता विजन ही है ना, विजन, लीडरशिप, विजन, और आप उसको किस तरीके से एग्जीक्यूट करने के लिए आपके अंदर डिटर्मिनेशन कितनी है। अगर आपके अंदर वो एग्जीक्यूट करने की डिटर्मिनेशन है, आपके अंदर लीडरशिप है, आपके अंदर विजन है, तो फिर मैं समझता हूँ कि कुछ भी एनीथिंग इज पॉसिबल, कोई चीज इम्पॉसिबल। बड़ा जबरदस्त, बहुत अच्छा। मैं मतलब मेरा पहले कोई मीडिया में ऐसे काम मैंने नहीं ज्यादा किया हुआ था, मॉर्निंग शो भी मैंने न्यूज़ से शुरू किया मरियम के साथ, और फिर इधर बड़ा इट हैज बीन अ वेरी सूदिंग प्रोसेस ओवरऑल, बहुत ही अच्छा एक सिलसिला रहा है। देखो आई होप सो कि इंशाल्लाह ताला ये एक बड़ी अच्छी यादें हो जाती हैं, ये आपकी बड़ी अच्छी मेमोरीज होती हैं, और ये एक ऐसी चीज होती है जिसके अंदर आपकी जो बॉन्डिंग्स है वो और अच्छे से अच्छी और स्ट्रांग होती चली जाती है, आपकी वर्किंग रिलेशनशिप और स्ट्रांग होती चली जाती है। यहाँ पे जो टीम है, क्रू है, आप लोग हैं, बाकी सब एक दूसरे के साथ जब आप जलप होते हैं तो आपको वो चीजें बहुत ही खूबसूरत नजर आती हैं वक्त गुजरने के साथ। और ना सिर्फ इस तरह के एक्सपीरियंसेस जो हैं वो ना सिर्फ आपको अच्छी मेमोरीज देके जाते हैं, बल्कि बड़े ताल्लुकात भी देखे जाते हैं। अच्छा, आपका एक्सपीरियंस किस तरह चला, ये मैं आपसे पूछता हूँ। ज़बरदस्त किस्म का। मैं तो बहुत होता है ना कि आप नॉर्मली जब आप इस तरह की कोई चीज़ नहीं कर रहे होते या नॉर्मल काम कर रहे होते हैं, हम तो मतलब कितने सालों से रमज़ान में करंट अफेयर्स ही कर रहे होते हैं, तो ये रमज़ान इसलिए डिफरेंट है कि मुझे बहुत वो स्पिरिचुअल फील आती है ना आपको, आप कितनी नई बातें, और मैंने बहुत सारी नई बातें सीखी हैं जो पहले मुझे नहीं पता थी, मैंने भी, तो वो ये एक बहुत बड़ा प्लस है। ये एक अच्छी बात है कि हर बार आप कुछ ना कुछ सीखते हैं। अगर मैं अपने बारे में कहूँ, मैं अगर ये कहूँ कि नहीं जी, मैं खुद हर बार सीखता हूँ, मैं अपने आप को हर बार ये समझता हूँ कि मुझे कुछ नहीं आता, और कोई चीज नहीं है। मैं यहाँ पे जो हमारे ऑनरेबल पैनलिस्ट होते हैं, जो गेस्ट होते हैं, जो स्कॉलर्स होते हैं, उनसे बहुत बातें सीखने को और फिर उन बातों को एक एक करके इम्प्लीमेंट करने को खुद दिल करता है कि आप इम्प्लीमेंट तभी हो सकती है जब आपको पता हो। मैं तो यही कह रही हूँ कि बहुत सारी बातें मुझे पता ही नहीं थी, तो फिर इम्प्लीमेंटेशन का तो सवाल ही पैदा नहीं होता ना अगर पता ना हो। तो कम से कम इस रमजान में मेरी तरबियत तो हुई, अब आगे इम्प्लीमेंटेशन तो दूसरा मरहला है। पैगाम रमजान यही है जी, हमारे तक भी पहुंच रहे हैं, जो देखने वाले वहां तक भी पहुंच रहे हैं, और मैं दुआ ही करते हैं हम इसी तरीके से कि ये जितना भी पैगाम है वो आप तक पहुंचे, उसके ऊपर इम्प्लीमेंट भी करें। हमजा, मजीद आपको कैसा लगा यहाँ पे? बहुत बेहतरीन, इतने बेहतरीन जनाब सारे जो यहाँ पे सब आ रहे हैं, बता रहे हैं, दीन की बात हो रही है, नात इतनी अच्छी रिसाइट कर रहे हैं। कोई ऐसी डिश जो आपको चैलेंजिंग लगी हो बनाते वक्त? एक दिन था हमजा, you were tired, उस दिन शायद काम बहुत ज्यादा था, क्या था वो कुछ a lot of frying I guess। हाँ, maybe। हाँ, उस दिन there was a lot of frying, तो frying करते करते मैंने कहा बस मेरे अंदर भी ना वो एक अजीब सा वो हो गया, I started sweating and I was getting off and out। Obviously viewers चूंकि यहाँ पे जब होते हैं तो और चीजें होती है ना, एक तो लाइट्स जो होती हैं वो बहुत ज्यादा गर्मी होती है उनकी, फिर जब चूल्हा जल रहा होता है, फिर उसके बाद कभी कभार अगर थोड़ा ऊपर नीचे लाइट का इशू हो तो हमजा जो हैं वो फिर तब कहते हैं बस। It's not, पता है क्या है, एक तो गर्मी ऑलरेडी बहुत ज्यादा है, ठीक है, टेम्परेचर बहुत है, तो वो आप ऑलरेडी एग्जॉस्टेड होते हो, तो उसकी वजह से भी थोड़े से इश्यूज आ जाते हैं। नहीं तो ओवरऑल इट हैज बीन अ फैबुलस, फैंटास्टिक, नॉट फैंटास्टिक, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस। और मतलब आप जब आपको आपकी तारीफ हो रही होती है ना आपके खाने की, कह रहे होते नहीं अप्रिशिएट करते हैं, तो आपका दिल करता है ओके बैंग ऑन, और करो, जबरदस्त है। तो ये बड़ा अच्छा रहा है। बना रहे हैं स्ट्रीट साइड, ये इसकी कोई मैरिनेशन? अच्छा, मैं बताता हूँ आज किस चीज की मैरिनेशन। आज हमारी जो मैरिनेशन है उसके अंदर हमारे पास है शुगर, क्योंकि हमें इसके ऊपर कैरेमलाइज्ड कलर चाहिए, चिकन के अंदर इतनी शुगर्स नहीं होती, तो वो हमें एकदम ज्यादा ब्राउन कलर चाहिए। अच्छा हमजा, मैं ये देख रही हूँ कि ये चिकन डिफरेंट तरीके से कटा हुआ है, हम या तो चिकन क्यूब्स में काटते हैं या फिर हम उसको स्टेक की तरह काटते हैं, तो इट्स डिफरेंट। ये साते की तरह कटा हुआ है, इसमें हमने फिले करने हैं पतले पतले और लंबे लंबे पीसेस काट लेने हैं, और इसको फिले इसीलिए करना ताकि इसका ग्रेन टूट जाए। अगर हम इसको लेंथ में लंबे लंबे काटेंगे ना तो वो ये श्रिंक हो जाएगा। दिस इज द टेक्निकल पार्ट ऑफ कटिंग जो कि नहीं नॉर्मली पता होता है। नाउ दिस वुडंट श्रिंक, अब ये श्रिंक नहीं होगा कुकिंग के दौरान। ये आपने लंबा काटा? हाँ, ये आज हमने माशाल्लाह ढेर सारा बनाया है, तकरीबन 3 kg के साथ। अच्छा ग्रेट। एक डिश आज हमने की एक्सक्लूसिव, और मेरा था वो सब वही ट्राई करें, नहीं तो वी डू 2 dishes a day, वी डू 3 dishes a day। हाँ, अच्छा, इसके अंदर हमारे पास है ऑयस्टर, सोया सॉस, सॉल्ट, ब्लैक पेपर, शुगर, एंड दैट्स इट।
तो आपको जो मेन टेस्ट है वो ऑयस्टर से मिलने वाला है, सोया से, ऑयस्टर से, एंड द की इज द पीनट सॉस ना, Peanut डिपिंग सॉस इज द की। वो द स्पाइसीनेस, वो एक थिक हेवी टेक्सचर ऑफ पीनट्स एंड शार्पनेस एंड स्पाइसीनेस इज कमिंग फ्रॉम सैम्बल और लीक, तो वो बड़ा जबरदस्त एक कॉम्बो बन जाएगा, बड़ा जबरदस्त सा। आई एम श्योर कि वो बन जाएगा। ये आज आप कह देंगे कि जिस तरह फरीद भाई को मोरक्कन चिकन पसंद आया, आपको स्लाइडर्स पसंद आए, स्लाइडर्स तो भी पसंद आए मुझे, उस तरह ये आज से आप दोनों का फेवरेट हो जाएगा। अच्छा, ये दैट्स ग्रेट जी। अच्छा, जिस तरह से आपने कट किया ना, ये मैंने देखा है इस तरीके से, जो आपने स्ट्रीट साइड में बहुत ज्यादा वहाँ पे इस तरह से इंडोनेशिया हो गई, बल्कि उस पूरी बेल्ट के अंदर स्ट्रीट साइड, आप मलेशिया हो गया, इंडोनेशिया हो गया, आपका उस पूरी जगह पे आपके स्ट्रीट साइड्स के ऊपर ये छोटे छोटे लेके फिल कर रहे होते हैं। ये किसी भी नई जगह को एक्सप्लोर करने के में ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज होती है, जो ये स्ट्रीट फूड होता है ना, फूड, ये जो स्ट्रीट फूड होता है टिपिकल, ये जो हमारे यहाँ मिलता है, जैसा गोलगप्पे हो गए और दही बड़े हो गए, या फिर इस तरह की चीजें, जो बन कबाब हो गया, इस तरह की चीजें, ये हमारा स्ट्रीट फूड है। तो अगर आप कहीं भी किसी नई जगह पर जाते हैं तो आपको डिफरेंट किस्म का स्ट्रीट फूड मिलता है, जिसको देख के बहुत अमेजिंग होता है। और ये अनटिल और अनलेस वो थाईलैंड जैसी कोई जगह ना हो जहाँ पे स्ट्रीट फूड जो आपको मिलता है वो ऐसे वैसे बहुत सारी चीजें होती है उस चीज के ऊपर। एक ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक के बाद आते हैं। ये बड़ा दिलचस्प मौजूद आशा ने छेड़ दिया है, तो हम इस पे ब्रेक पे बात करेंगे, लेकिन एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आगे सुन बात करें। खुश आमदीद आपको कहेंगे जी एक बार फिर पैगाम रमज़ान न्यूज़ टेलीविज़न की इफ्तार ट्रांसमिशन। और जिस तरीके से हम किचन के बाद आयशा नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ आते हैं, हमारे पास नात ख़्वाह मौजूद हैं। मेरे दाएं जाने मौजूद हैं मोहम्मद फैज़ान अली कादरी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। अदील अहमद साहब, आपका बहुत शुक्रिया। मोहम्मद आज़म कादरी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। हम चाहेंगे कि यहाँ से शुरू करें बगैर वक्त ज़ाया किए हुए नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या सुना रहे हैं आप? जी जी हुदूद ताईरे सिदरा हुजूर जानते हैं, हुदूद ताईरे सिदरा हुजूर जानते हैं, कहाँ गए शे मुगल्ला हुजूर जानते गए, कहाँ गए शे मुगल्ला हुजूर जानते गए। मैं इस यकीन से निकला हूँ जानिबे तैबा, मैं इस यकीन से निकला हूँ जानिबे तैबा, मेरे सफर का इरादा हुजूर जानते गए, मेरे सफर का इरादा हुजूर जानते गए। बरोज़ हश्र शफाअत करेंगे वो, लेकिन बरोज़ हश्र शफाअत करेंगे वो, लेकिन अगर हुआ ये अकीदा हुजूर जानते गए, कहाँ गए शे मुगल्ला हुजूर जानते गए। सुभान हो अल्लाह। चुका जो होगा हुजूर जानते। सुभान अल्लाह, बहुत खूब जी। माइक आगे आप पास कीजिए। आज़म कादरी साहब जी, आज़म क्या आप क्या कलाम पेश करेंगे? रात के 2-3 शेर जी, जी। जल्दी जल्दी से पेश करता हूँ। हश्र में खुद को जो देखूंगा,
वेलकम बैक। एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। पैगाम रमज़ान न्यूज़ के खुसूसी अफ्तार ट्रांसमिशन आज 29 रमज़ान मुबारक, और तकरीबन जो रमज़ान है रमज़ान मुबारक वो इख्तिताम पजीर हुआ ही चाहता है। तो आज का जो मौजू है जिस पे आज हम बात करेंगे वो हासिल रमज़ान से बेहतर और क्या हो सकता है। एक हदीस मैं इसी हवाले से आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब ईद उल फितर की रात होती है तो इसका नाम आसमानों पर लैलतुल जायज़ा यानी इनाम की रात से लिया जाता है, और जब ईद की सुबह होती है तो हक ताला शाना फरिश्तों को तमाम शहरों में भेजते हैं और वो ज़मीन पर उतरकर तमाम गलियों और रास्तों के सिरों पर खड़े हो जाते हैं, और ऐसी आवाज़ जो कि जिन्नात और इंसान के अलावा हर मखलूक सुनती है, पुकारते हैं कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत इस करीम रब की दरगाह की तरफ चलो जो बहुत ज़्यादा अता फरमाने वाला है और बड़े से बड़े कसूर को मुआफ करने वाला है। बिल्कुल जी, लैलतुल जायज़ा ये जो एक इनाम की रात होती है, आमतौर पे हम जिस चांद रात की बात करते हैं, जिस चांद रात के हवाले से हम कहते हैं, जिस चांद रात को हम बाज़ारों में निकल जाते हैं, जिस चांद रात को हम कहते हैं कि आज ही की रात है शॉपिंग करने की, लेकिन दरहकीकत वही रात होती है जिस दिन अल्लाह ताला जो है वो अपने बंदों को इनाम कराम से नवाजना चाहता है। तो वो बंदे जो पूरे इस माह मुबारक में जिन्होंने मेहनत की होती है, ये लैलतुल जायज़ा ही है जिस रात इनाम कराम लेने का वक्त होता है। लेकिन ये बिल्कुल उसी तरीके से कि एक मजदूर आयशा पूरे दिन काम करे और दिन के आखिर में जब उसको मजदूरी लेने का उसका वक्त आए तो वो मजदूरी लिए बगैर ही वहां से चला जाए। कहने का मकसद ये कि इस रात अल्लाह ताला इनाम देना चाहता है। तो आज इसी रात के हवाले से बात करेंगे। सवाल रूह अफ़ज़ा का वो आपको बता देते हैं, मेहमानों का तारुफ करा देते हैं। यहाँ पे ज़ियाउल्लाह शाह बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर, फिर हमारे इस ट्रांसमिशन का हिस्सा बने रहे, इसका हिस्सा रहे, और जो मोहब्बत, प्यार, खुलूस और जो इल्म आपने हमें दिया है वो उसकी किसी तौर पे भी अल्फाज में उसको जो है वो इसका इख्तिसार करना बड़ा मुश्किल काम है। इसी के साथ साथ मोहम्मद अमानत रसूल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आपका। अलहाज अख्तर कुरैशी साहब आपका बहुत शुक्रिया। सवाल रूह अफ़ज़ा का हम बता देते हैं, फिर डिस्कशन की तरफ आएंगे। जी, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम कितने दिन तक कुएं में रहे? रूह अफ़ज़ा का सवाल है जी, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम कितने दिन तक कुएं में रहे? ऑप्शंस आपके पास हैं 1, 2, 3 या 4। 4 ऑप्शंस तो हैं ही, लेकिन 1, 2, 3, 4 दिन के हवाले से भी है। जरूर से इसका जवाब दीजिए, कॉल कीजिए, और जो आज लकी विनर होगा रूह अफ़ज़ा का गिफ्ट हैम्पर वो हासिल करेगा। बिल्कुल, गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। बुखारी साहब आपकी तरफ आते हैं। हमारा मौजू आज हासिल रमज़ान कि रमज़ान से हमने हासिल क्या किया, चाहे वो अल्लाह ताला की खुशनुदी हो, चाहे हमारी तरबियत हो, चाहे भी वो किसी भी तरीके का हासिल हो। क्या है ये हासिल रमज़ान? अगर एक रमज़ान हमने अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए उसकी इबादत करते हुए, रोज़े रखते हुए, अच्छे काम करते हुए गुजारा, तो क्या इनामात हैं उसके लिए? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। अम्मा बादु फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज के प्रोग्राम की मुनासबत से मैं समझता हूँ यही मौजू बनता था जो आज आपने तय किया। बहुत अल्लाह को जज़ाए खैर अता फ़रमाए। यकीनन माह रमज़ान से हमने क्या हासिल किया? सबसे पहले अल्लाह ख़ुद बयान कर रहे हैं, लअल्लकुम तत्तकून, तुमने रोज़े रखे तुम्हें तकवा मिल गया। और जब तकवा मिलता है तो असल में क्या मिलता है? अल्लाह फरमाते इन तत्तकुल्लाह यजअल लकुम फ़ुरक़ानन। अल्लाह इस तकवे की बरकत से बंदे के अंदर एक ऐसी सलाहियत और मलका पैदा कर देता है कि जिसका नाम अल्लाह के यहाँ फ़ुरक़ान है। फ़ुरक़ान कहते हैं कि जिसके ज़रिए इंसान अपनी खैर और शर के दरमियान, नफ़ा और नुकसान के दरमियान, अपनी बेहतरी और अपने ख़िलाफ़ जो चीज़ें उनके दरमियान फ़र्क करने की सलाहियत पैदा कर लेता है। ये तकवे से हमारे अंदर अल्लाह एक क्वालिटी और सलाहियत पैदा कर देता है कि जिसकी बना पे हम अपना नफ़ा नुकसान का ख़ुद फैसला करने के काबिल हो जाते हैं। एक ये हमें इनाम हासिल हुआ। दूसरा इनाम ये हासिल हुआ, मन सामा रमज़ान ईमान व एहतसाबन गुफ़िर लहू मा तक़द्दम मिन ज़ंबी। अल्लाह ने पिछले सारे गुनाह माफ़ कर दिए। और गुनाह जब माफ़ होते हैं ना तो उसका मतलब क्या होता है? अल्लाह खुद कुरान में फरमाते हैं, फ़कुल तुस्तग़फ़िरू रब्बकुम इन्नहु काना गफ़्फ़ारा युरसिलिस समा अलैकुम मिदरारा व युमदिदकुम बिअमवालिन व बनीन व यजअल लकुम जन्नातिन व यजअल लकुम अनहारा। जब अल्लाह गुनाह माफ़ करता है तो उसका मतलब अल्लाह की रहमतों का नुज़ूल शुरू हो जाता है। अल्लाह अमवाल से झोलियाँ भर देता है। अल्लाह औलाद नरीना अता फरमाता है। अल्लाह ताला बेशुमार इनामात की बारिशें कर देता है। तीसरा फरमाया व यजअल लहू मिन अम्रिही युसरा व मन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मिन अम्रिही युसरा। अल्लाह उसकी ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा कर देता है। और ये हासिल होता है, फरमाया यजअल लहू मखरजा, अल्लाह पाक उसकी हर मुश्किल में से निजात का रास्ता खुद बना देता है।
اور یہ بھی فرمایا وَيَرْزُقُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اللہ وہاں سے اس کو رزق عطا فرماتا ہے جہاں سے اس کو وہم و گمان بھی نہیں ہوتا. تو ایک تو ہمیں یہ حاصل ہوا. دوسرا یہ حاصل ہوا، اللہ خود قرآن پاک میں فرماتے ہیں لعلکم تشکرون، جہاں رمضان کی باتیں کی اللہ تعالیٰ نے، یہ دوسری آیت میں اللہ یہ فرما رہے ہیں کہ تم اللہ کے شکر گزار بندے بن جاؤ. اور جب بندہ شکر گزار بندہ بنتا ہے تو پھر اللہ قسم اٹھا کر فرماتا ہے، قسم اٹھا کر وَإِذْ تَعَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم میرے شکر گزار بندے بن گئے نا تو میں اللہ اپنی نعمتوں میں اور اضافہ فرماؤں گا، میں اور اضافہ فرماؤں گا. اچھا بقائی صاحب، یہ جو لیلۃ الجائزہ کے حوالے سے بات کی گئی، انعام کی رات، جی جی، تو اس میں اس کو کیا دعاؤں کی قبولیت کے حوالے سے بھی کوئی خاص اہمیت حاصل؟ دیکھیں الجائزہ عربی میں کہتے ہیں انعام کو. عید کا دن ہوتا ہے یوم الجائزہ، اللہ اس میں انعام دیتا. ابھی جو حدیث پاک عائشہ بہن نے پڑھی نا اس میں یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ جب صبح عید کے دن لوگ نماز پڑھنے آتے ہیں نا، اللہ اپنے فرشتوں سے فخر کے ساتھ فرماتا ہے اور میرے فرشتوں گواہ بنو، دیکھو یہ میرے مزدور بندے میری پورا مہینہ مزدوری کر کے آ چکے، اب میں اجرت دے رہا ہوں ان کو، تو کیا ان کو اجرت دوں؟ اللہ تعالیٰ بڑے فخر سے مباحث سے ارشاد فرماتا ہے. اسی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جن خواتین کے پاس اس دور میں غربت کی بنا پہ چادریں نہیں تھیں، وہ اپنے اوپر چادر لے کے عیدگاہ میں نہیں آ سکتی تھی، تو آپ نے فرمایا جس کے پاس چادر ہے وہ دوسری بہن کو آدھا حصہ اپنی چادر کا دے کر ساتھ لے کر آئے، تاکہ وہ بھی آ کر اس جائزے میں، اس انعام میں شریک ہو سکے، وہ بھی اپنا جام. اور یہاں ایک حدیث سنا کے بات ختم کر دوں. یہ جو لیلۃ الجائزہ ہوتی ہے نا، اس کو صرف اور صرف بازاروں میں گھوم پھر کے ضائع نہیں کرنا چاہیے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من قام لیلۃ العید لم یمت قلب یوم تموت القلوب، حشر کے میدان میں جب بڑے بڑے دل گردہ والوں کے دل مر جائیں گے، دہشت سے فوت ہو جائیں گے، یعنی دل ان کے بالکل فیل ہو جائیں گے، فرمایا عید کی رات، چاند کی رات 2 نفل جو پڑھ لے گا نا، اللہ اس کے دل کو اس دن بھی مضبوط رکھے گا، اس کے دل کو زندہ رکھے گا. بہت خوبصورت اس لیے بات سب کو 2 نفل ضرور پڑھنے چاہیے. اچھا مانت صاحب، جس طرح سے ظفر صاحب نے بڑی خوبصورت سے اس بات کا احاطہ کیا، عام طور کے اوپر ہمارے لیے چاند رات جو ہم خوشیاں مناتے ہیں جناب، چاند رات ہے، بازاروں کا رخ کرتے، مساجد خالی ہو چکی ہوتی ہیں، جو رونقیں ہوتی ہیں وہ ماند پڑ جاتی ہیں، اور صرف جو مادی چیزیں، دنیاوی چیزیں، اس کے حصول کی طرف ہم چلے جاتے ہیں، جبکہ اس رات کو لیلۃ الجائزہ یعنی انعام کی رات بھی کہا گیا. کیا اب تک ہم اس کی افادیت سمجھ نہیں پائے کہ اس رات ہمارا مزدوری لینے کا وقت ہے اور ہم جو ہیں وہ کہیں اور بھاگے چلے جاتے ہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ صرف لیلۃ الجائزہ یا رمضان کو سمجھنے سے پہلے اگر ہم اس بات پہ غور کریں نا کہ اسلام ایک پورے پیکج کا نام ہے، اسلام پک اینڈ چوز کا نام نہیں ہے کہ آپ کسی چیز کو آپ نے اختیار کیا، کسی کو چھوڑ دیا. مسلمان ہوتا وہی ہے کہ جو اسلام کو اپنی زندگی میں پریفرنس دیتا ہے، وہ جو پریفرنسز ہیں وہ اسلام کے مطابق ان کو طے کرتا ہے. معاملہ اصل میں یہ ہوتا ہے کہ ہم اسلام کو صرف ایک روایت کے طور پر اور رواج کے طور پر لیتے ہیں. یعنی رمضان آیا تو ہمارے ہاں چونکہ ایک ماحول ہوتا ہے تو ہم اس میں ڈھل جاتے ہیں، اسی طرح چل جاتے ہیں، فیسٹیوٹی کے طور پہ لیتے ہیں. ہاں جی. اچھا پھر اس کے بعد جیسے رمضان کیا تو جس طرح معاشرہ اور سماج اس طرف چل پڑا، ہم بھی اس کے پیچھے چل پڑے. تو پھر محرم میں ڈھل جاتے ہیں، پھر محرم میں ڈھل جاتے ہیں، پھر ربیع الاول میں ڈھل جائیں گے. تو یہ ہم نے خاص مہینے بنائے ہوئے ہیں اپنے لیے. تو اسلام جو سا ہے وہ کسی خاص دن کا مذہب اور دین نہیں ہے، کسی خاص مہینے کا، وہ پورے پیکج کا نام ہے. پہلے تو ہمیں یہ بات سمجھنی ہے، اس لیے کہ قرآن پاک میں اللہ پاک نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو پورے اسلام میں داخل ہو. یہ بھی فرمایا یا ایھا الذین آمنوا آمنوا، اے ایمان والو ایمان لاؤ. مطلب یہ کہ جہاں نقص اور کمی ہے اس کو پورا کرو. اس لیے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو اسلام کے مطابق ڈھالنا ہوگا، یعنی اس طرح ڈھالنا ہوگا کہ ہم نے یہ دیکھنا ہوگا کہ بھئی اگر عید کا دن آ رہا ہے تو عید کے دن ہماری جو شاپنگ ہے، ہمارے جو معاملات ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم ان میں اس طرح گم ہو جائیں، جو ہمارے فرائض ہیں، احکامات ہیں اور جو دین کی مبادیات ہیں وہ ہم سے کہیں اگنور نہ ہو جائیں، دور نہ ہو جائیں. کیا آپ سمجھتے ہیں مانت صاحب کہ یکم رمضان سے لے کے 29 یا 30 رمضان المبارک تک ہم اس تربیت کا حصہ بن کے ایک ماہ میں ہم اس میں کیا ڈھل جاتے ہیں، یا ڈھلتے جب ہم اس طرف جا رہے ہوتے ہیں تب ماہ رمضان ہم سے الوداع ہو جاتا ہے؟ آپ نے ایک بڑا خوبصورت لفظ بولا نا، فیسٹیوٹی، جو لفظ آپ نے کہا، اصل بات یہی ہے. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہمارے جو بزرگ تھے نا، انہوں نے دین کو دین سمجھ کر قبول کیا تھا اور ان کے درمیان اور دین کے درمیان کوئی پردہ حائل نہیں تھا.
ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا دین اور ہمارے درمیان بہت سے پردے حائل ہیں، جس کی وجہ سے وہ جو حقیقت ہے دین کی اور جو تعلیم ہے وہ ہمارے اندر نہیں اترتی. ہم ایک چیز کو اختیار تو کرتے ہیں دیکھا دیکھی، لیکن وہ جو ایک شعور کے ساتھ، جیسے حضرت عبداللہ ابن عمر سے رسول اللہ نے فرمایا کہ انسان کا جو شعوری ایمان ہے، یعنی ایمان کو وہ شعور کے ساتھ قبول کرتا ہے، جتنا شعور اس کا بہتر ہوگا اتنا ہی جنت میں اس کے درجہ اس کا بلند ہوگا. یعنی یہ بھی بلائنڈ فیتھ کی بات نہیں ہے، یہ بھی کنوکشن کی بات ہے کہ آپ سمجھ کر قبول کرتے ہیں، دلیل سے بات کو سمجھتے ہیں، ایمان کو، پھر آپ آگے بڑھتے ہیں. تو یہ بڑی بنیادی بات ہے. جب تک ہم لوگ دین کو اس طرح نہیں لیتے، ایک تو بحیثیت دین کے ہم قبول کریں، اس کو رواج کے طور پر نہ لیں. دوسرے نمبر پہ بات یہ ہے کہ اس دین کو ہم اس کو پریفر کریں دنیا کے سارے، یعنی ہم اپنی روٹین ٹائم ٹیبل اس کے مطابق بنائیں. ہم یہ دیکھیں کہ اگر عید آ رہی ہے تو ہمارے روزے نہیں چھوٹنے چاہیے، ہماری لائلۃ الجائزہ نہیں چھوٹنی چاہیے، ہماری نمازیں نہیں چھوٹنی چاہیے، اور ہمارے جو ضروری دین کے معاملات ہیں وہ ہم سے نہیں چھوٹنے چاہیے. اس کا مطلب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں، جو مجھے سمجھ میں آیا ہے، کہ ہم چونکہ اس کو ایز اے فیسٹیوٹی لے رہے ہیں، تو اس لیے ماہ مبارک جب ہم سے رخصت ہوتا ہے تو وہ ایک فیسٹیوٹی رخصت ہو گئی. 29 کو ہم نے 29 یا 30 کو ہم نے عید کی فیسٹیوٹی کا آغاز کر دیا. بالکل ایسے. بریک لے لیں. بریک کی ایک کال ہے جی، بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد آتے ہیں. بہت ہی خوبصورت موضوع ہے، بہت ہی خوبصورت، جس پر توجہ دینے کی ضرورت ہے. ایک کمرشل بریک کے بعد. قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زبان پر آیا نہیں. قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زبان پر آیا نہیں. بن مانگے دیا اور اتنا دیا، دامن میں ہمارے سمایا نہیں. قربان میں ان کی بخشش کے ایمان ملا ان کے صدقے. قرآن ملا ان کے صدقے. ایمان ملا ان کے صدقے. رحمان ملا ان کے صدقے. رحمان ملا ان کے صدقے. وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں. قربان میں ان کی بخشش کے دل بھر گئے منگتوں کے لے کے.
سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت شکریہ آپ کا, بہت شکریہ, بہت ہی خوبصورت کلام. اور زیاد صاحب اسی چیز کے اوپر ذرا آگے بڑھاتے ہیں اپنی گفتگو کو, کہ جس طریقے سے امانت صاحب بھی بات کر رہے تھے اور اس چیز کے اندر کہ ہم نے اس چیز کو ایک فیسٹیوٹی بنا لی ہے, اور اگر فیسٹیوٹی نہ سمجھتے ہوتے پھر یہ لیلۃ الجائزہ جو ہے اس کی قدر و منزلت بھی ہم کیوں اس چیز کو, اس تاثر کو, ایک عائشہ ایک تاثر یہ بھی ہے کہ تمام ماہ مبارک میں شیطان بند ہوتا ہے, اور پھر جب چاند رات ہوتی ہے تو ہم خود علیہ اعلان ہی کہتے ہیں بھائی آج تو شیطان جو ہے کھل گیا, آج ان تمام چیزوں سے جب ہم رکے ہوئے تھے سب وہ کام کرتے ہیں. لیکن بھائی صاحب ہم یہ نہیں چاہتے کہ یہ میسج آئے کہ فیسٹیوٹی ہونی ہی چاہیے. یقیناً عید کا اہتمام کرنے کا بھی حکم دیا گیا کہ خوشبو لگائی جائے, نیا لباس پہنا جائے, تو اس حوالے سے کیا حکم ہے, بیلنس کیسے کیا جا سکتا ہے؟ بہت سی بات کی. دیکھیں اسلام جو ہے نا یہ دین فطرت ہے. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. اللہ نے اس امت کا جو ترہ امتیاز بیان کیا وہ ہے کہ اعتدال پہ چلنے والی, اس میں افراط و تفریط نہیں ہے. اسلام بالکل انسان کی فطرت کے عین مطابق ہے. ایک صحابی آئی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے گھر, تو اس کے کپڑے اچھے نہیں تھے, تو انہوں نے کہا کیا حالت ہوگی تمہاری, کیا مسئلہ ہے؟ تو اس نے کہا کہ جو میرے خامد ہیں وہ صحیح رات تہجد پڑھتے ہیں, وہ کام کاج چھوڑا ہوا, بس ایسی صورتحال. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلا لیا اور فرمایا ان لربک علیک حقا وَإِنَّ لِزَوْجِكَ عَلَيْكَ حَقًّا وَإِنَّ لِبَدَنِكَ عَلَيْكَ حَقًّا. تیرے اوپر 3 قسم کے حق ہیں, ایک اللہ کا حق ہے, ایک تیرے گھر والوں کا حق ہے, اور ایک تیرے اپنے جسم کا بھی حق ہے. تو یقیناً اسلام جو ہے نا وہ یہ نہیں کہہ رہا کہ بالکل آپ اللہ کے دین کا یہ مطلب نہیں ہے. دنیا داری جو ہے نا مسلمان کی وہ دین داری ہوتی ہے. لیکن خوشی منانے کا, جس طرح سے عائشہ نے کہا خوشی منانے کا تو ہے, جی میں یہ کہنے لگا, لیکن ہم اس تاثر کو سر کہ ہم کہیں کہ اس رات کو ہم ان تمام چیزوں سے جو اس ماہ مبارک میں رکے ہوئے تھے, چاند رات کو وہ تمام چیزیں کر لو, کیونکہ آج سے تو ہماری خوشی کا دن شروع ہوا. دیکھیں یہی میں کرنے لگا تھا. پہلی تو بات کہ چاند کی رات جو ہے اس میں نفل بھی پڑھنے چاہیے, اپنے بچوں کو بھی ٹائم دینا چاہیے, اپنے گھر والوں کو بھی ٹائم دینا چاہیے اس میں, اور اپنی خود عید کی تیاری بھی کرنی چاہیے. یہ ساری چیزوں کو جمع کر لینا یہ دین ہے, اس کا نام تقوی ہے. بچوں کو ٹائم دیں گے ایک بات, لیکن دوسری بات جو بھی آپ ارشاد فرمانے فرید بھائی کہ انسان پہلی رات ہی وہ تقوی کے جو تقاضے تھے, وہ جو بندھن تھے, جو اللہ تعالیٰ کی تعلیمات تھی, ہدایات تھی, ماہ رمضان کی خیر و برکت تھی, ایک تمسک تھا, دین کے ساتھ ایک لگاؤ تھا, مسجد کے ساتھ ایک رابطہ تھا, وہ سارا کچھ انسان ایک ہی رات میں بھول جائے تو ہرگز ایک مسلمان کا یہ انداز نہیں ہوتا. مسلمان کیا ہوتا ہے, اللہ فرماتے ہیں وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. یہ ماہ رمضان کے اختتام پہ اللہ کی بات سے منہ پھیر لینا یہ مسلمانی نہیں ہے. مسلمانی تو یہ ہے کہ جب تک زندگی باقی ہے ہم نے اللہ کے دین کے ساتھ, اللہ کی عبادت اطاعت اور اللہ کی خوشنودی کے ساتھ وابستہ رہنا ہے. بچوں کو ہم ٹائم دیں گے تو یہ بھی اللہ کی خوشنودی ہے, ہم بیوی کو ٹائم دیں گے یہ بھی اللہ کی خوشنودی عبادت ہے. اچھے کپڑے ہم تیار کریں گے تو وہ بھی اللہ کی عبادت یہ مسئلے میں کر رہے ہیں. لیکن جو بات آپ کر رہے ہیں کہ اللہ کی بغاوت کرنا, اللہ کی نافرمانی کرنا, کہ نماز ہی نہ بندہ اس رات کو پڑھے, فردی نماز ہی آپ بالکل چھوڑ دیں, آپ اسی رات کو نعوذ باللہ شراب پینا شروع کر دیں, آپ اسی رات اللہ کی بغاوت اور بغاوت پہ تل جائیں. یہ ایک مسلمان کو قرآن پاک میں اللہ فرماتے قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین. میری زندگی کا مقصد میرے دین کی سرفرازی, میں اسی لیے یہ مسلمان, میں اسی لیے نمازی. اللہ تعالیٰ کی عبادت اور اللہ کی اطاعت, اللہ کی عبادت میں جو لذت ہے اور اتنی وسعت ہے کہ آپ حیران ہو جائیں. سر مقرر کر دے ذرا یہ شعر, بہت ہی خوبصورت آپ نے. جی میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی, میں اسی لیے مسلمان, میں اسی لیے نمازی. ایک مسلمان کی نماز, ایک مسلمان کا گھر میں جانا, یہ سارا دینداری ہے. دکان پہ بیٹھنا دینداری ہے. مسئلہ صرف اتنا ہے کہ ہم دکان پہ بیٹھ کے سچ بولیں, ہم پورا تولیں, تو ہمارا پورا تولنا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی بڑی بشارت دی. فرمایا التاجر الصدوق الامین مع النبیین یوم القیامہ. جو دکاندار تاجر سچ بولتا ہے, امانت داری سے کام کرتا ہے, وہ قیامت کے دن نبیوں کے ساتھ کھڑا ہوگا. ہم تو دکانداری کو دنیا داری کہتے ہیں, ہرگز ایسا نہیں ہے. ہم اچھے کپڑے پہننے کا نام نعوذ باللہ سمجھتے یہ فیشن ہے. فیشن نہیں اچھے کپڑے پہننا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابی نے پوچھا اللہ کے رسول آپ نے تکبر کی بڑی مذمت کر دی ہے, لیکن بندے کی فطرت ہے وہ یہ چاہتا ہے ان یکون ثوبہ حسنا وان یکون نعلہ حسنا. وہ کہتا ہے میرے جوتے بھی خوبصورت ہوں, میرے کپڑے بھی خوبصورت ہوں. آپ نے فرمایا ان اللہ جمیل یحب الجمال. اللہ تو خود خوبصورت ہے, وہ خوبصورتی کو پسند کرتا ہے. اچھے کپڑے پہنا تو اللہ کو پسند ہے. اصل مسئلہ کیا ہے کہ غمت الناس و بطر الحق, آپ حق کو ٹھکرا دیں, اللہ کے بندوں کو حقیر سمجھے, اپنے آپ سے گھٹیا سمجھے, یہ تکبر ہوتا ہے.
تو اچھے کپڑے پہننا بھی دینداری ہے, یہ بھی اللہ کی بات کرنا ہے. اچھے جوتے پہنے کے عید کے دن یہ دینداری ہے, یہ اللہ کی غلامی ہے, اللہ کی عبادت ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اچھا لباس پہنا, صحابہ نے اچھا لباس پہنا, حسنین کریمین کو اچھے لباس پہنائے گئے, سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ انہوں نے اچھے کپڑے پہنے, تو یہ دینداری ہے. ایک چھوٹا سا بریک ہے. امانت رسول صاحب سے بھی ہم نے اسی حوالے سے گفتگو کرنی ہے. کوئی ایسا طریقہ کار کیا ہو کہ ہم اس مہینے کو اس طریقے سے لیں کہ یہ جو تھا یہ ہماری تربیت کا ایک عمل تھا جو ایک مہینہ پورا رہا اور اس میں ہماری تربیت ہوئی, لیکن اب اس کو کنٹینیو کس طریقے سے کیا جائے, پورا سال اس تربیت کو امپلیمنٹ کس طریقے سے کیا جائے, اسی پر بھی بات ہوگی. چھوٹا سا اس کے لیے تو ویسے عائشہ میں سمجھتا ہوں ایک نیت کی ضرورت ہے. نیت کی ضرورت, ایک نیت اگر آپ کر لینا, جو آج آپ نے جو چیزیں کی اور نیت کے اوپر اگر آپ, میں کہتا ہوں پورا نہ کریں, 2 چیزوں پہ امپلیمنٹ کریں. ایک مائنڈ سیٹ کی بھی تو بات ہے نا فرید, ہمیں یہ شاید اپنے بچوں میں یہ چیز ڈالنی پڑے گی کہ یہ رمضان ختم ہوا, مطلب وہ تو مذاق سے کہا جاتا ہے نا شیطان چھوٹ گیا, تو واقعی شیطان چھوٹ جاتا ہے اور پھر لوگ شیطانی کاموں کی طرف راغب ہوتے ہیں. چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. الوداع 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 الوداع, وہ جانے والے ماہ رمضان خدا حافظ, وہ مومنوں کے پیارے مہمان خدا حافظ, وہ جانے والے ماہ رمضان خدا حافظ, وہ مومنوں کے پیارے مہمان خدا حافظ. الوداع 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 الوداع, تو جا رہا ہے دل میں تیری یاد رہے گی, ہر پل میرے ہونٹوں پہ تیری بات رہے گی, اس دل سے کروں تجھ کو میری جان خدا حافظ, او مومنوں کے پیارے مہمان خدا حافظ. الوداع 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 الوداع, 4 سو رحمتوں کی گٹا چھائی ہوئی تھی, تیرے آنے سے بہار آئی ہوئی تھی, خدا نے تیری کی ہے بڑی شان خدا حافظ, وہ مومنوں کے پیارے مہمان خدا حافظ. الوداع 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 الوداع, ٹوٹے نہ کہیں دل میرا پھر لوٹ کے آنا, ٹوٹے نہ کہیں دل میرا پھر لوٹ کے آنا, آج جس کا تو ہے جانے والے سن لے فسانہ, دل تجھ پہ فدا ہے تیرے قربان خدا حافظ, تیرے قربان خدا حافظ. الوداع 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 الوداع, دم کا کیا بھروسہ ہے, دم آئے نہ آئے, فرقت تیری ہر لمحہ میرے دل کو جلائے, فرقت تیری ہر لمحہ میرے دل کو جلائے, تیری الفت ہے میرا
ایمان خدا حافظ اے ماہ رمضان خدا حافظ الوداع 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 سبحان بہت خوب قریشی صاحب. یقیناً الوداع ہے جی ماہ رمضان کو. میں ہر بار اس پہ کہتا ہوں کہ اس پاک پروردگار کے حضور بس یہی دعا ہے کہ جاتے جاتے اس ماہ مبارک کے صدقے میں ہماری جو ٹوٹی پھوٹی جو عبادتیں ہیں اور جو دعائیں ہیں ان کو اپنی بارگاہ میں قبول کر لے. یہی ہمارا حاصل ہے اور یہی ہمارا تھوڑا سا اور چھوٹا سا نذرانہ ہے. یاسر صاحب سے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سن لیتے ہیں. رشید صاحب مائک. بہت شکریہ. یاسر صاحب کیا سنا رہے ہیں؟ اور ایسا پڑھا قرآن کو مولا حسین نے، ایسا پڑھا قرآن کو مولا حسین نے کہ احسان مند آپ کا قرآن ہو گیا، احسان مند آپ کا قرآن ہو گیا. جب سے درے نبی کا میں مہمان ہو گیا، اور دنیا میں بے مثال ہے وہ عاشق نبی، دنیا میں بے مثال ہے وہ عاشق نبی کہ جو حرمت رسول پہ قربان ہو گیا، جو حرمت رسول پہ قربان ہو گیا. جب سے درے نبی کا میں مہمان ہو گیا، اور راجا جسے ہو خواب میں دیدار مصطفیٰ. خوش آمدید آپ کو ایک بار پھر کہیں گے نیوز ٹیلی ویژن کی پیغام رمضان افطار ٹرانسمیشن. کچھ ہی وقت باقی رہ گیا ہے افطار کے اندر. آپ تمام لوگ اپنے اپنے گھروں میں تیاریاں بھی کر رہے ہیں اور یہ امید بھی کہ آج چاند بھی دیکھا جائے گا. بالکل. روت ہلال کمیٹی کا ہمیشہ کی طرح جو اجلاس ہے وہ مفتی منیب الرحمان کی صدارت میں بیٹھ جائے گا. میرے پاس بھی بڑے سوالات آ رہے ہیں کافی زیادہ، حتیٰ کہ بلکہ
फैमिली से, घर से, दोस्त अहबाब जो होते हैं, पूछने के लिए कि जनाब आज का क्या हिसाब किताब है, तो हम तो वैसे कोई राय दे नहीं सकते, मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब है, आप बिल्कुल यकीन कीजिए, आप लोगों की तरह हम भी स्टूडियो में मौजूद हैं, हमें बाहर नहीं पता मतला कैसा है, ये मुफ्ती मुनीबुर रहमानी कुछ देर में आके बताएंगे। आज इम्कान जरूर है, वैसे नजर आने का कैसा इम्कान? इम्कान आज जरूर है, थोड़ा सा है, महदूद इम्कान है, वो भी कि जो कोस्टल एरिया है, कराची है, जीवनी है, इस जगह के ऊपर, लेकिन ज्यादा जो इम्कान जाहिर किया जा रहा है वो है कि हमें एक रोजा और मिल जाएगा, 30 रोजे होंगे और हफ्ते की जो ईद होगी, लेकिन ये इम्कान है, आप इसे हमारी कोई हतमी या राय या हमारा ऐलान कतन तौर पे ना समझे कि हम भी आप की तरह से बैठे तो गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। बिल्कुल अमान साहब इसी चीज को लेके चलते हैं जरा सा। तो आज जिस तरह से लैलतुल जायजा है, बस अब तो इख्तितामी लम्हात हैं, इख्तितामी मरहला है सारी चीजों का, बताइए क्या और करना चाहिए? 2 नवाफिल तो ज़िया शाह साहब ने बता दी। करूँगा कि पहले ब्रेक से पहले 2 बातें जो मेरे जहन में फंसी हुई, जी जी आप बिल्कुल जरूर, मैं चाहता हूँ बिल्कुल करें जी, बिल्कुल से बात कर लूँ। एक तो बात जो उनसे हो रही थी, जो आयशा ने जो बात कही कि रमज़ानुल मुबारक के बाद की हमारी रूटीन और हमारी तरतीब, इसके हवाले से देखिए, पहली बात तो ये है कि रमज़ानुल मुबारक का जो माहौल है या रमज़ानुल मुबारक का महीना है, ये बुनियादी तौर पर तरबियत का महीना है। और तरबियत का महीना, आपको तरबियत का जो अरसा होता है, मुद्दत होती है, आपको पता है वो महदूद होती है। उसके बाद इंसान ने अमली ज़िंदगी में दाखिल होना, प्रैक्टिकल में आना होता है। इसलिए कभी भी प्रैक्टिकल जो सा होता है वो ट्रेनिंग की मुद्दत जैसा नहीं होता, वो मुख्तलिफ ही होता है। ये बात भी हमेशा याद रखिए, क्योंकि रमज़ानुल मुबारक के बाद लोगों ने अपना कारोबार की तरफ भी तवज्जो करनी और दूसरे ज़िंदगी के मामलात हैं उन तरफ भी तवज्जो करनी होती है। उसमें सिर्फ इतनी बात हमेशा मद्देनज़र रखनी चाहिए, वो ये है कि अल्लाह के हुकूक भी पामाल ना हो और बंदों के हुकूक भी पामाल ना हो। नमाज के वक्त इंसान नमाज़ पढ़े, दुकान पे बैठे तो हलाल रोज़ी कमाए, ऑफ़िस में हो तो अपने मुलाजमीन का ख्याल रखे, घर में हो तो अपने बीवी बच्चों का ख्याल रखे। ये रमज़ान की तरबियत का नतीजा है। सड़क पर आए तो जो कवानीन हैं ट्रैफिक के, उनकी पाबंदी करे, बैंक में जाए तो लाइन में लग के अपना काम करवाए। तो ये जो तरीक़ाकार हमें रमज़ान से मिल रहा है तरबियत का, तो वो हम इस तरह उसके असरात अपनी ज़िंदगी में दिखा सकते हैं। अच्छा, दूसरी बात जो मैं ख़ास तौर पर यहाँ मेंशन करना चाहूँगा, उस तरफ भी आयशा ने, वो बड़ी अहम बात है, बुखारी साहब ने भी उस पर गुफ्तगू फरमाई है, वो ये है कि ये बात याद रखिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अहकामात हमें कुछ करने के हवाले से भी दिए और कुछ से अल्लाह ताला ने हमें मना भी कर दिया है। ठीक, वो हम ना कर सकते हैं जिनसे मना किया, हमने वो करना है जो अल्लाह ने हमें हुक्म दिया। अच्छा, इन दो के दरमियान एक जो एरिया होता है उसे कहते हैं मुबाह का एरिया। मुबाह से मुराद ये है कि जिस पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपको ना करने का हुक्म दिया, ना उससे अल्लाह ताला ने आपको मना किया। ये बात ज़रूर मद्देनज़र रखनी चाहिए, इसलिए कि जब हम दीन और शरीयत की बात करते हैं, बाद वक़्त हम बहुत ज़्यादा गुलूव से काम ले जाते हैं, एग्जेजरेशन से काम ले जाते हैं, और वो चीज़ें कि जिससे शरीयत मना भी नहीं करते, हम उससे भी मना करना शुरू कर देते हैं। ये बुनियादी बात है। और ख़ास तौर पर घरों में भी ऐसा माहौल हम पैदा कर देते हैं। हमारे बच्चे जो हमसे बागी होते हैं या हमसे दूर होते हैं, उसकी वजह भी यही होती है कि हम अल्लाह ताला का हुक्म तो अपनी जगह पर, उसके जिससे मना किया वो अपनी जगह पर, कुछ हम अपनी तरफ से भी ममनुआत को शामिल कर लेते हैं। कई चीज़ों ज़्यादातर मुबाह के एरिया से होती है उनका ताल्लुक। मसलन आप, हम कुर्सी पर बैठे, ये हमारी सकाफ़त, हमारी तहजीब है कि हम कुर्सियों पर बैठे हो, ये मुबाह, अल्लाह ने ना हुक्म दिया ना इससे मना किया। ये दोनों चीज़ें हैं, जायज़ है हमारे लिए, जो हम करना चाहें कर सकते हैं। तो इसी तरह ईद के मौका पर जो चीज़ें जायज़ हैं वो हमें बतानी चाहिए कि ये आपके लिए जायज़ है, आप ये कर सकते हैं। मोटी मोटी बातें हैं। एक तो ये है कि अल्लाह का जो हुक्म है, मिसाल के तौर पर आप खुलकर खुशी का इजहार करें, लेकिन इस बात का ख्याल करें कि जिनसे अल्लाह ताला ने मना किया और जो हराम है वो आपने काम नहीं करने। यानी मिसाल के तौर पर जैसे बुखारी साहब ने जिसकी तरफ इशारा किया कि जैसे हमारे यहाँ बाज़ारों में एक मखलूत माहौल बनता है, वहाँ पर कितनी कबाहतें और कितनी गलत बातें जो उनसे सुनने को और देखने को मिलती हैं। अब तो आपको पता है सोशल मीडिया है, हर चीज़ जो उनसे वो फ़ौरन फेसबुक पर आ जाती है, व्हाट्सएप पे आ जाती है, दूसरी जगह आ जाती है, तो उनको यहाँ पर बयान करना भी नामुनासिब है उन बातों को। यानी इस हद तक, यानी वहाँ पर एक गैर इंसानी कह लीजिए, गैर इस्लामी कह लीजिए, और शरीफाना जो एक हमारा साहब, आप समझते हैं कि जिस तरह से ये जो माहौल पैदा हो जाता है, आखिरी चांद रात के रोज इस्तेमाल करना चाहिए कि आप बाजारों में हर शख्स चांद रात को ही याद आता है कि जी आज ही की रात जाना है। मैंने आगाज़ में ये बात आपसे कही थी कि हमें उसके मुताबिक अपनी तरजीहात को हमें तय करना चाहिए। मिसाल के तौर पर ईद की रात जो उनसी, जैसे बुखारी साहब ने बताया, अहादीस में मौजूद है, लैलतुल जायज़ा है कि आप इबादत करें, घर में रहें, तैयारी करें, लेकिन ये है कि आप ये सारी तैयारियां आप रमज़ान से पहले भी कर सकते हैं।
آپ کے ہمارے ہاں جو ڈریسز ہیں، جو کمپنیز ہیں جو ہمارے ہاں جو یہ کام کرتے ہیں ڈیزائننگ کا، ان کو چاہیے کہ وہ اس چیز کا خیال کریں کہ رمضان سے پہلے ہی اپنے نیو جو ان سے ہیں ان کے ڈیزائن اور جو سٹائل ہے وہ اس کو متعارف کروا دیں، تاکہ لوگ جو ان سے یہ سوچتے ہیں کہ یار ہم رمضان کے آخر میں عید پہ سے پہلے جائیں گے تو ہمیں نئے ڈیزائن ملیں گے، نئے کپڑے ملیں گے، وہ کمپنیز جو ان سے وہ پہلے ہی رمضان سے متعارف کروا دیں تاکہ لوگ رمضان سے پہلے، اور نئے ڈیزائن پہننے سے منع نہیں فرمایا گیا، کوئی بالکل منع نہیں ہے، اچھے سے اچھا لباس آپ پہن سکتے ہیں، قیمتی سے قیمتی لباس آپ کی وسعت کی بات ہے، آپ خریدیں، آپ خوشی کا اظہار کریں، خوشی کا اظہار اس طرح بھی کریں، آپ پہنیں، مطلب یہ کہ اسلام اس سے آپ کو منع نہیں کرتا۔ اصل معاملہ یہ ہے کہ ہمیں حکومت ہو، سماج ہو، ہمارے علماء ہوں، اسکالرز ہوں، ہمارے دانشور ہوں، ان کو چاہیے کہ وہ چیزیں کہ جو ہماری تہذیب کے مطابق ہیں ان کو اپریشیٹ کریں، اور جو چیزیں ہماری تہذیب کے خلاف ہیں ان کو وہ ڈسہارٹ کریں، یعنی اپریشیٹ نہ کریں لوگوں کو اس پر۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ رمضان سے پہلے ہی ہم کچھ چیزوں کو طے کر لیں تاکہ رمضان عبادت میں گزرے ہمارا اچھے طریقے سے، اور عید کی رات جو ان سی وہ بھی ہماری گھر میں گزرے، اپنے بچوں کے ساتھ اور اپنے کاموں میں گزرے، ان قباحتوں میں ہماری۔ ٹھیک ہے، چلیں ایک چیز کے اوپر اور میں ذرا ایک اور سوال میرے ذہن میں آ گیا کہ میں جس چیز کے اوپر بخاری صاحب نے ایک اشارہ کیا تھا تقویٰ، اور ایک اشارہ کیا آپ نے سر شکر، تو یہ ایک ماہ میں تو چلے ہم نے صبر بھی کر لیا، ہم نے تقویٰ بھی کر لیا، اگلے 11 ماہ تقویٰ، صبر اور شکر کیسے کریں؟ دیکھیے میں عرض کروں، اسلام جو ہے میں پہلے ایک جملہ عرض کر چکا ہوں، یہ ہے دین فطرت۔ ماہ رمضان جو ہے نا، یہ 12 ماہ مسلمان اس کا پابند نہیں رہ سکتا۔ جو ماہ رمضان میں نیکیوں کی دوڑ تھی، نیکیوں کی لگن تھی، نیکیوں میں ایک جستجو تھی کہ ہم نے تراویح بھی پڑھ رہے ہیں، دن کو ہم بھوکا پیاسا رہ کے روزہ بھی رکھ رہے ہیں، قرآن کثرت سے پڑھ رہے ہیں، اور نہ یہ اسلام کی منشا ہے، ہرگز اسلام کی منشا نہیں ہے۔ ہمارے اسلاف کا اصول زندگی یہ ہے، وہ فرماتے ہیں، یہ صحابہ کی میں بات سنانے لگا ہوں، فلا یکن یوم الصوم کا و یوم الفطر کا سوا، ماہ رمضان کا دن اور شوال ذوالقعدہ اگلے مہینوں کا دن یہ برابر نہ کرنا کبھی۔ انسان کہے کہ میں بس وہی کروں گا جو میں رمضان میں کروں، یہ ہو ہی نہیں سکتا، یہ ناممکن ہے۔ اس لیے اسلام کیا چاہتا ہے؟ اسلام یہ چاہتا ہے کبھی یہ اور کبھی وہ۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ اپنے گھر سے آ رہے تھے، سامنے سے حضرت حنظلہ مل گئے، تو کہا حنظلہ کیا حالت، پریشان نظر آ رہے ہو؟ کہا جی نافق حنظلہ، حنظلہ تو منافق ہو گیا۔ انہوں نے کہا اللہ سے، اپنے بارے میں کہا کہ میں منافق ہو گیا، انہوں نے کہا اللہ سے ڈر، تو بدری صحابی، بدری صحابی۔ تو کہا کہ اصل مسئلہ یہ ہے، میں جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مجلس میں ہوتا ہوں نا تو میرے ایمان کی کیفیت کچھ اور ہوتی ہے۔ میں جب گھر میں اپنے بیوی بچوں کے پاس آتا ہوں، بازار میں اپنی دکان پہ جاتا ہوں تو میری کیفیت وہ نہیں رہتی۔ انہوں نے کہا یار اگر یہ بات ہے، یہ تو میرا بھی معاملہ ہے، تو ہم دونوں نبی پاک کے پاس چل کے مسئلہ پوچھتے ہیں، دونوں بارگاہ نبوی میں حاضر ہوئے، اللہ کے رسول ہمارا یہ پرابلم ہے، یہ مسئلہ ہے۔ آپ مسکرائے، فرمایا کبھی یہ اور کبھی وہ، اتنا اللہ کو کافی ہے، اتنا ایک مسلمان۔ فرمایا اگر تم اسی طرح کے رہو 24 گھنٹے 8 پیر 12 ماہ جیسے تم میری مجلس میں ہوتے ہو، تو فرمایا پھر پتہ کیا ہوگا، لصافحتکم الملائکہ، مدینے کی گلیوں کی کے موڑوں کے اوپر اللہ کے فرشتے کھڑے ہو جائیں گے اور تمہیں ظاہر ہو کر مصافحہ کیا کریں گے، تم ایسے لوگ بن جاؤ گے۔ تو یہ اللہ کی منشا نہیں ہے۔ اللہ کی منشا یہ کبھی تم دنیا داری میں پھنسے نظر آؤ، کبھی تم دین داری مصروف نظر آؤ، یہ اسلام ہے، یہ ایک زندگی ہے، ہم نے اس طرح زندگی گزارنی ہے۔ بہت خوبصورت، اس لیے بہت خوبصورت بات۔ اصل بات کیا ہے، یرید اللہ بکم اليسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تو تمہارے لیے آسانیاں چاہتا ہے، اللہ تمہیں مشکلات میں پھنسانا نہیں چاہتا۔ دین نبی پاک فرماتے ہیں یسر ولا تعسر ولا تنفر، اللہ کے دین کو آسان بنا کے پیش کرو لوگوں کے سامنے، مشکل بنا کے پیش نہ کرو۔ اسلام کو اس انداز سے پیش کرو کہ سننے والوں کا دل خوش ہو جائے اور وہ دین سے بیزار ہی نہ ہو جائے کہ وہ تو ہم کام کر ہی نہیں سکتے۔ اسلام تو بڑا سیدھا سادہ دین ہے۔ ایک عربی نبی پاک کے پاس ہے دیہاتی، انہوں نے پوچھا اللہ کے رسول میرے اوپر کیا فرائض ہے؟ آپ نے فرمایا کہ کلمہ پڑھنا، اس میں وہ تو میں پڑھ چکا ہوں۔ فرمایا اس کے علاوہ فرمایا 5 نمازیں پڑھا کرو 24 گھنٹوں میں۔ کہا جی ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ فرمایا کہ ماہ رمضان جب آئے تو روزے رکھا کرو۔ کہا جی اس کے علاوہ فرمایا اگر اللہ تمہیں اتنا مال دے کہ نصاب تک پہنچ جائے تو سال بعد زکات دیا کرو۔ کہا جی اس کے علاوہ زندگی میں ایک بار حج کرنا ہے اگر اللہ طاقت دے۔ کہا اس کے علاوہ کوئی فرض تو نہیں ہے؟ فرمایا اس کے علاوہ فرض نہیں ہے، نفل ہے جتنے کر سکو۔ وہ سیدھا سا آدمی تھا، اس نے کپڑے اپنے وہیں پہ جھاڑے، حدیث پاک میں آتا ہے، اور اس نے اپنا منہ اٹھا کے اور مال ایسے کندھے پہ ڈالا، چلنے لگا، کہتا ہے اللہ کے رسول واللہ
لا ازید علی ولا انقص منہ، میں اللہ کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں نہ میں اس سے زیادہ دین کے عمل کروں گا اور نہ میں اس سے کم کروں گا، بس اتنا بس دین مجھے کافی ہے، بس میں یہ کر سکتا ہوں۔ یہ کہہ کے چل پڑا، میرے آقا مسکرائے، فرمایا افلح ان صدقہ، یہ سچے دل سے کہہ کے جا رہا ہے اگر تو پھر یہ جنتی بندہ جا رہا ہے، اس کو دیکھ لو، تو جنت ایسے مل جاتی ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے، ابو ایوب انصاری فرماتے ہیں ہم سفر کرتے آقا کے ساتھ، تو راستے میں ایک دیہاتی آدمی مل گیا، اس نے رسول اللہ کو پہچان لیا، بھاگ کر آیا، آپ کی اونٹنی کی مہار اس نے پکڑ کے روک لیا، کہا دلنی علی عمل یدخلنی فی الجنہ ویبعدنی من النار، اللہ کے رسول جاتے جاتے مجھے ایسا عمل بتا کے جائیں کہ جس سے مجھے جنت مل جائے اور میں جہنم سے بچ جاؤں۔ نظر فی صحابی، میرے آقا نے صحابہ کی طرف دیکھا مسکرا کر اور فرمایا سنی تم نے اس کی بات، کیا پیاری بات اس نے کی، اور اس نے آپ نے مطالبہ فرمایا کہ دوبارہ یہ بات پوچھو، اس نے دوبارہ پوچھا، آپ نے اس سے فرمایا اللہ کی بات کرنا، شرک نہ کرنا، صلہ رحمی کرنا۔ آپ نے بس 3 باتیں اس سے ارشاد فرمائی اس موقع پہ، تصل الرحم، صلہ رحمی کرتے رہنا، معمولی سادہ سادہ دین بتایا، دیہاتی آدمی تھا، اس نے کہا اللہ کے رسول، جھومنے لگا خوشی سے، کہا کہ بس میں جا رہا ہوں اب خوشی سے۔ میرے آقا نے فرمایا ان تمسک بما امر بھی دخل الجنہ، جتنی باتیں اس نے سن لی ہے نا، اگر اس پہ اس نے عمل کیا تو یہ سیدھا جنت کو جائے گا۔ تو جنت تو ملتی بڑی آسانی سے، اگر ہم نے مشکل بنا دیا ہے بڑا، نمازیں 5 پڑھ لیں ان 11 ماہ میں، جو بقایا ہم 5 نمازیں پڑھ لیں اور ہم اللہ کے بندوں کا خیال کر لیں، جھوٹ نہ بول لیں اور بے انصافی نہ کریں، ماں باپ کی خدمت کریں اور لوگوں کے ساتھ کم نہ تولیں، لوگوں کے حقوق پورے کریں، حقوق العباد پورے کر دیں، تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں اللہ ضرور راضی ہو جاتا ہے، اللہ خوش ہو جاتا ہے۔ بڑی خوبصورت بات۔ ویسے یہ جو بخاری صاحب نے بتایا یہ مشکل نہیں یہ کام کرنا، آپ سمجھتے اس معاشرے میں جہاں پر چلن ہی ایسا ہو کہ آپ برا کریں تو آپ کے لیے آسانیاں ہوں، اچھائی کریں تو آپ کے لیے مشکل ہو۔ ہمارا صاحب میرے خیال سے جو بات بخاری صاحب نے کی ہے، اس وقت اس موجودہ معاشرے کے اندر، موجودہ صورتحال کے اندر رہتے ہوئے اگر کوئی شخص یہ کام کر رہا ہے تو میں سمجھتا ہوں اس سے بڑا جہاد اور کوئی نہیں، بالکل ایسے ہی ہے، یعنی اس سے بڑا اور کوئی جہاد نہیں ہے کہ آپ جب ایک معاشرے میں، ایک سوسائٹی میں آپ رہ رہے ہیں جہاں پہ آپ کو قدم قدم پہ جھوٹ، فریب، دھوکہ دہی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، جہاں رشوت کے ذریعے کام نہیں ہو رہا، اور اگر آپ ایک سیدھے راستے کے اوپر چل رہے ہیں اور اپنے ذات، اپنی چیزوں پہ کمپرومائز نہیں کر رہے ہیں، تو میرے نزدیک اس سے بڑا اور کوئی جہاد نہیں۔ میں آپ کی بھی کچھ الفاظ ایک میں عرض کر دوں، الحمدللہ ہمارے پاکستان کے معاشرے میں دنیا بہت گھوم پھر کے دیکھی، باہر میں نے پڑھا ہے، پاکستان کے اندر آج بھی الحمدللہ بڑی تعداد میں ایسے لوگ موجود ہیں، بڑی تعداد میں کہہ رہا ہوں، بڑی تعداد میں نہیں، جو الحمدللہ 5 نمازوں کی پابندی کرتے ہیں، جو فرائض ان کو پورا کرتے ہیں اور اللہ کی مخلوق کا بھی خیال کرتے ہیں، بڑی تعداد میں ایسے موجود اللہ کے فضل و کرم سے۔ مثلا ابھی ہم دیکھ رہے ہیں ہر ایک کے دل کا یہی جذبہ ہے نا، تو اس لیے الحمدللہ ایسی تعداد موجود ہے، ہم صرف کوشش کر رہے ہیں ہماری بھی جو کوتاہیاں ہم ان کو دور کریں، اور جو ہمارے بھائی فرائض سے غافل ہیں ہم ان کو دعوت دینے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ اچھا فرید صاحب ایک چھوٹی سی بات جی کہ یہ ساری چیزیں کر لیں خدا راضی ہو جائے گا، تو وہ کہا جاتا ہے نا آج کل لوگوں کی ایگوز اتنی بڑی ہوتی ہیں کہ کہتے ہیں کہ بندوں کو منانا مشکل ہے، خدا کو منانا۔ عائشہ میں تو ایک بات جانتا اللہ ہوں، واقعی اپنی میں نکال دیں نا، اگر اپنی میں نکال دیں، سب سے بڑی بات یہ کہ ہم ہیں میں یہ میں ہوں، اچھا یہ میں کروں گا، میں جھکوں گا، میں معافی مانگوں گا، میں یہ کام، اگر یہ میں نکال دیں تو بس ختم ہے۔ ایک عالم دین ہے، ان کے بھائی مجھ سے ملے تو دوست نے اپنے گفتگو ہوئی تو کہنے لگے کہ میں اپنے بھائی سے کہتا ہوں جو عالم دین ہیں، جو بھائی ہیں وہ دکاندار ہیں، کاروباری بزنس مین ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میں اپنے بھائی سے کہتا ہوں کہ بھائی ممبر پہ بیٹھ کے نا یہ کہہ دینا کہ سچ بولو اور جھوٹ نہ بولو، اس پہ تقریر کر دینا آدھے گھنٹے کی، یہ بڑی آسان ہوتی ہے، ہماری طرح آؤ دکان پہ بیٹھو، پھر تمہیں پتہ چلے کہ جھوٹ سے کس طرح بچنا مشکل ہے اور سچ بولنا کتنا مشکل ہے۔ اچھا جی، نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ذکی نقوی صاحب آپ کو ہم دعوت دیتے ہیں، اس چیز کے اندر کچھ کلام سنا رہے ہیں، آپ کیا سنائیں گے؟ کاش میں دور پیغمبر میں اٹھایا جاتا، کاش میں دور پیغمبر میں اٹھایا جاتا، باخدا سرکار کے پایا جاتا،
پھر مجھے خاک مدینہ میں ملایا جاتا، کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا، ساتھ سرکار کے غزوات میں شامل ہوتا، ان کی نصرت میں لہو میرا بہایا جاتا، کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا، ان کے روزے کے در و بام سجانے کے لیے رہزنوں میں میری آنکھوں کو لگایا جاتا، کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا، لایا جاتا سر دربار، اسیروں کی طرح لایا جاتا سر دربار، اسیروں ویلکم بیک جی، ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پاکستانیوں کے کچن میں۔ جو ہماری ڈش تھی وہ بالکل ریڈی ہو چکی ہے۔ شروع سے ہم شروع کریں گے آج حمزہ، کیونکہ ہم وہ باتیں کرنے میں اتنے مصروف تھے کہ ہم بالکل کہ ہم کوکنگ نہیں کر سکے سامنے، پر وہ ہم نے میرینیشن سارا ڈسکس کر لی تھی۔ اب دیکھیں اس کے اوپر بڑے اچھے سے چارڈ مارکس ہیں، یہ کیرملائز ہوا ہوا ہے اوپر سے، کیونکہ اس کی میرینیشن میں شوگر بھی شامل تھی۔ اچھا ہاں، تو وہ جب فرائی ہوتا ہے تو کیرملائز ہونا شروع ہو جاتا ہے میٹ، تو شوگر مطلب میٹھا ٹیسٹ آئے گا؟ نہیں ناٹ ریئلی، لائک جس طرح ہم چائنیز کھاتے ہیں یا ان کا سویٹ ساور اور ٹینگی کا کمبینیشن ہوتا ہے، سو اٹس لائک ہائی اسٹریٹ ایٹنگ۔ یہ آپ کو اس طرح اسٹریٹ سائڈ چکن آتے ہیں۔ تو کس طرح ہم نے اس کو کیا میرینیٹ کیا میرینیٹ کیا؟ سویا ساس، سالٹ، بلیک پیپر، پام شوگر میں وہاں کرتے ہیں ہم ریگولر شوگر میں کریں گے، تھوڑی سی oyster sauce اینڈ دیٹس اٹ۔ ٹھیک ہے، اور اس کے بعد ہم نے اس کو سکیور کیا۔ چکن کا آپ نے لمبا پیس لینا ہے، اس کو آپ نے فولڈ کر کے چڑھانا ہے اوپر سے۔ ٹھیک ہے، یہ ایک ہی پیس ہے۔ اچھا، یہ فولڈ کر کے چڑھایا ہوا ہے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو وہ کر لیا، اور پینٹ ساس کے لیے ہم نے پہلے گارلک سوتے کیا، اس کے اندر ہم نے پینٹ بٹر ڈالا، اس کے اندر ہم نے کوکونٹ ملک ڈالا، چکن اسٹاک کا 1 کپ ڈالا، سویا ساس ڈالی، oyster sauce ڈالی، سیمبل اولیو کے تقریباً 3 ٹیبل اسپون ڈالے، ٹھیک ہے، اور یس اینڈ a little bit of sugar and a little bit of vinegar to balance۔ دیکھنے میں بہت اچھی لگ رہی ہے، it is actually very good, it's very nice۔ لیکن اس کا ٹیسٹ ہمیں اس کے ساتھ ہی آئے گا، کیچپ کے ساتھ نہیں آئے گا؟ نہیں، not at all۔ آپ اچھا عائشہ، لیکن ہم اس کے ساتھ ساتھ اگر کوئی ڈرنکس اگر ہو میں تو بالکل وہی کہنے لگی تھی، پھر مزہ دوبالا ہو جائے، روٹی فروٹین کے ڈرنکس اگر ہو جائیں تو ہم زبردست آج آپ کو بنانا سکھائیں گے فروٹ پنچ، اور ساتھ کولا کے ساتھ ہم پیپسی اور پیچ فیز بنائیں گے۔ ہاں، مطلب ٹویسٹ مل جائے گا نا اس سے پیپسی کو، بڑا زبردست۔ یہ دیکھیں، اب آپ نے دیکھیں the color is not going to be the best color, best appearing drink, but it is going to have very good kick۔ یعنی آپ رنگ پہ نہ جائیں، اس کی جو ٹیسٹ ہے اس پہ جائیں۔ ہاں بالکل، یہ دیکھیں آپ نیچے لے لیں، یہ ہم کیا ڈال رہے ہیں؟ فروٹین کا پیچ جوس، اینڈ دین فروٹین از so good for you۔ آپ کو روز پینا چاہیے، بلکہ ایک بندے کو روز 6 لیٹر فروٹین پینا چاہیے۔ 6 لیٹر حمزہ بہت، یعنی بہت زیادہ ہو گیا حمزہ۔ فروٹین پینا ضرور چاہیے، لیکن 6 لیٹر مت پیئیں۔ گڈ فار یو نا، کھانا نہ کھائیں، آپ صرف فروٹین ضرور پیئیں۔ یہ ہمارا واو، یہ کیا تھا؟ حمزہ کا شیڈ تو بہت اچھا آ رہا ہے، اٹس ویری نائس کلر۔ The smell is so good, it's
peach and cola together. Wow. तो एकदम मुझे खुशबू आई है कि मैंने कहा मैं सूंघ लेता हूँ इसको. वाह वाह. अच्छा मैं डर गया, मैंने कहा पता नहीं कहीं आप इसे पीने तो नहीं लगे इफ्तार से पहले. नहीं. अच्छा, और अब हम बनाएंगे अपना फ्रूट पंच. ठीक है. इसमें हमारा जाएगा एप्पल, मैंगो, फ्रूटी एंड मैंगो and fruity and peach. and peach of course. ये देखें. वाह, दैट्स रियली ब्यूटीफुल. और जबरदस्त. एक दो और जबरदस्त एप्पल, किस्म की जो ड्रिंक्स है वो भी हमारी एप्पल इस को- वक्त बन चुकी हैं. एप्पल कोला भी बना लें. एप्पल कोला भी अच्छा बना एप्पल कोला भी बन जाएगा. हाँ, हाँ वेरी जी. नाइस. एप्पल को जब आप Wow. पेप्सी कोला के साथ Very बनाते हैं nice. तो फिर एप्पल कोला बन जाता है. फ्रूटी एंड एप्पल कोला. ये देखें. चलें जी. एक्चुअली वेरी गुड. गुड जी. जबरदस्त किस्म की तीन ड्रिंक्स drinks हमारी रेडी बन है. गई. हमारा जो मेन डिश है वो भी हाँ. रेडी है, जो कि बहुत ज्यादा Everything is मजेदार लग रही है. हमारे पास कलाम के लिए एक डफ ग्रुप है. अस्सलाम वालेकुम. सबसे पहले तो खुशामदीद कहेंगे हम आपको. क्या सुनाएंगे आज आपने? जी जी शुरू कीजिए. हस्बी रब्बी जल्लल्लाह मा फी कल्बी गैरुल्लाह नूर मुहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह मा फी कल्बी गैरुल्लाह नूर मुहम्मद
میرے خیال میں چلے گئے وہ بریک پہ. روزہ کشائی میں بچے، یہ سب بچے بیٹھے ہوئے ہیں، پروڈکشن کے بچے جنہوں نے پورا مہینہ محنت کی ہے. تو ہم نے ڈیسائیڈ کیا کہ آج ہم لوگ بیٹھ کے ان سب لوگوں کے ساتھ روزہ افطار کریں گے. عائشہ آپ کو بھی دیکھ کے کوئی یہ نہیں سمجھے گا کہ بیہائنڈ دا سین آپ جو ہے پروڈیوسر اور ساری چیزیں آپ کی طرف سے آ رہی ہوتی ہیں. گڈ جاب. مطلب وہ کانفیڈنس بڑا اچھا تھا کیمرے کے سامنے، تو زبردست آ رہی ہے. جی آپ نہیں آپ اپنی ٹیم کا انٹروڈکشن خود کرائیے کیونکہ obviously انہوں نے آپ کے ساتھ کام کیا ہے سارا. ڈن ہو گیا. میرے ساتھ ذیشان موجود ہیں، میرے اے پی، بہت قابل، محنتی، میری ڈانٹیں چھڑکیاں سب سنی، لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے بہت اچھے لوئل ٹیم ممبر ہیں. چلو جی ویری گڈ. ساتھ ہمارے قمر صاحب موجود ہیں جو ہمارے آڈیو پہ ہوتے ہیں. جناب بالکل. یہ جتنی بھی آوازیں آ رہی ہوتی ہیں، جا رہی ہوتی ہیں، سب ان کے ہاتھ میں ہوتی ہے. اگر ہم کہیں صوتی اثرات کے ماہر ہیں جی بالکل. مشکل اردو میں آواز آنے کا کریڈٹ بھی نہیں جاتا ہے اور نہ آنے کا ڈسکریڈٹ بھی ان کی طرف ہی ہے. ساتھ میں یہ بہت ہی معصوم سے چلبلے سے ہمارے حمزہ موجود ہیں، اے پی ہمارے. ان کے پاس جگتوں کا ایک خزانہ موجود ہوتا ہے ہر ٹائم. ان سے آپ کو انٹرٹین کرتے ہیں پورا، مطلب جب کام کر کر کے بور ہو جاتے ہیں یا تھکاوٹ ہو جاتی ہے تو انٹرٹینمنٹ کے لیے آپ نے بالکل بالکل. چلے دیٹس گریٹ جی. اچھا حمزہ کے بعد ہے ایک بہت قابل اے پی منصور، جن کو آج میں پہلی دفعہ دیکھ رہی ہوں کرتے سب. چلے جی. جن کو آج میں پہلی دفعہ دیکھ رہی ہوں اور انہوں نے بہت کام کیا ہے. بہت. یہ اس چیز کا ثبوت ہے کہ میں ان کو پہلی دفعہ دیکھ رہی ہوں، کبھی نظر ہی نہیں آئے کام کرتے تھے. کہ منصور خوش آمدید آپ کو کہیں گے ایک بار پھر، اور اس پاک پروردگار کا شکر ادا کریں گے کہ جس کی نعمتوں سے ہم نے آج یہ افطار بھی کیا اور اس طریقے سے بالکل اختتامی مرحلے کے اوپر ہے. وقت ضائع کیے بغیر ہم سے پہلے اپنی ٹیم کے ساتھ بیٹھے تھے. عائشہ آپ کے پاس تھا مائک اور آپ ہمیں تعارف کرا رہی تھیں ہماری جتنی بھی ٹیم ہے، بڑی وننگ اور محنتی ٹیم ہے. میں چاہوں گا کہ اس وقت کم تھا، افطار بریک پہ چلے گئے تھے. میں چاہوں گا دوبارہ سے ذرا آپ بتائیے کہ ہمارے ساتھ کون کون رہے تاکہ لوگوں کو بھی پتہ چلے. خود ہی بتا دو کس کس کا انٹروڈکشن نہیں ہوا تھا. قمر آپ کا ہو تو گیا تھا. اچھا بھائی قمر ہے ہمارے ساتھ آڈیو پہ ہوتے ہیں، آڈیو کے جتنے مسئلے ہوتے ہیں یہ ڈیل کرتے ہیں. مسئلے مسائل ڈیل کرتے ہیں. جو اتنی اچھی آوازیں آتی ہیں سب قمر کے ہاتھ میں ہیں. آپ نے سارے مسائل ان پہ ڈال دیے نا، مسائل بھی اور جو اچھے کام ہوتے ہیں وہ بھی. اچھا جی شاہزیب کا ہو گیا. شاہزیب ایز این اے پی اور سارا ہمارے ساتھ ہیں، ہماری اے پی ہیں، بہت ڈیڈیکیٹڈ، محنتی، ہارڈ ورکنگ قسم کی اے پی ہیں. سارے کام سنبھالتی ہیں، کام کرتی ہیں، جو جس طرح اس کو کہو کام یہ کرتی ہیں. چلے دیٹس گریٹ جی. صدام ستیلی بہن بہت ایک روبدار قسم کی نام ہے ان کا، پرسنالٹی. یہ ستیلی بہن ہے ایکچولی. اچھا صدام میں سے آپ کو ستیلی بہن کیوں کہہ رہی ہے عائشہ؟ ہاں عائشہ نے آپ کو ستیلی بہن کہا. لڑائی بہت ہوتی ہے نا. اچھا لڑائی کافی زیادہ رہتی ہے آپ کی. اچھا یہ سے یو میری نہیں رہتی، ان کی میرے ساتھ رہتی ہے. اچھا ان کی نہیں رہتی، آپ میری رہتی ہے. میں نے اس لیے کہا یہ میری ستیلی بہن ہے، سوئچنگ پہ ہوتا ہے. اس کو میں بہت تنگ کرتی ہوں صدام کو بیچارے کو. پورا رمضان اس نے میرا ٹارچر برداشت کیا. صدام آج مان لیا عائشہ نے کہ بہت تنگ کرتی ہیں. چلے جی یہ سارے کی ساری جتنی بھی یہ آپس کی جتنی چیزیں ہوتی ہیں صرف کام کے لیے ہوتی ہے. آپ جتنی بھی اپنی اسکرین پہ جو چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں وہ چیزیں آپ کو اسموتھ نظر آ رہی ہوتی ہے، لیکن اس کے بیک اینڈ کے اوپر جتنی چیزیں چل رہی ہوتی ہیں وہ شاید اس کا اندازہ ہمارے تو آج پیچھے والے جو لوگ ہیں ان کو بھی دکھانا ہے. ہماری کیمرہ مین کا بھی ذکر بھی کر لیں. میں بالکل جی ہماری جو کیمرہ ٹیم ہے میں ان کا ذکر کر دیتا ہوں. یہ کیمرہ اگر کرو ہمارا نہ ہو تو کچھ بھی ممکن نہیں ہے. ہمارے ساتھ یہاں پہ جو موجود ہیں حفیظ اللہ صاحب تھے، ابھی اس وقت میرے خیال سے نہیں ہے، افطار بریک پہ چلے گئے. حق نواز صاحب ہمارے ساتھ ہے جی. حق نواز صاحب کو کٹ کرے جی، بتا دکھائیں. حق نواز صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے، یہ دیکھیں اس وقت اپنے کام میں بزی ہیں جی. اس کے ساتھ ساتھ نازک علی صاحب ہے، وہ بھی افطار بریک پہ ہی گئے ہوئے. اچھا جی ہمارے اسامہ آپ ادھر آئے یار، ادھر آئیے اسامہ جو موجود نہیں آپ آئے ادھر آئے، ادھر آئے جی، ادھر آئے. کوئی بات نہیں ہے، آج الاؤڈ ہے سب کچھ ساری چیزوں میں. آپ ادھر آئے. اسامہ جی ہمارے اسٹل فوٹوگرافی کے لیے اور ایک بگ ہینڈ کلیپ دیں اسامہ کے لیے کہ یہ اور آصف بھائی ہمارے ایک اور ہیں، پتہ اگر آصف صاحب ہیں تو وہ بھی آ جائیں. اسٹل فوٹوگرافی جتنی بھی ہے یہ ماشاءاللہ آ کے یہاں پہ ساری چیزوں کو بہت ہی اچھی جو پکچرز ہیں وہ لیتے ہیں، اسٹل فوٹوگرافی کرتے ہیں. ہیڈز آف اسامہ، ویری ویل ڈن اس پورے اس چیز کے اندر. آپ وہ ہے کہ ہماری ویڈیو چیزیں تو کیپچر ہو رہی ہیں لیکن آپ ہماری ان یادوں کو کیپچر کر رہے ہیں، میموریز کو آپ کیپچر کر رہے ہیں، اس لیے آپ کا بڑا کنٹریبیوشن اس چیز کے اندر. ہم ایک اور علی کا میں لینا چاہوں گی. علی آ جاؤ. بالکل بالکل بلائیں
बिल्कुल आए जी, बिल्कुल आए, इधर आए। सुपरवाइजर है बेचारा, काम देखता है, सफाई करवाता है, चीजें रेडी करवाता है, बिग हैंड टाइम से पहले। ये एक्सीलेंट जी, तमाम चीज़ों को मैनेज करते हैं। अच्छा जी, फरहान अली भी यहाँ पे कैमरा क्रू में, महाद अली हमारे साथ है। महाद साहब के ऊपर जरा कट करे जी। अच्छा, महाद साहब को दिखाए जी, यहाँ पे बड़े यंगस्टर्स हैं। जब मैंने शुरू में महाद को देखा तो मुझे ऐसा लगा जैसे स्कूल छोड़ के कोई बच्चा हमारे पास आ गया लेकिन बहरहाल बड़ी डेडिकेटेड टीम है। अच्छा, जीशान शाहिद जो कि हमारे इस पूरी स्विचिंग इस वक्त कर रहे हैं, जिनको हम शानी कहते हैं, क्लैप्स फॉर शानी जी, क्योंकि इस वक्त नजर नहीं आ रहे टेक्निकल पे, ये पूरी क्लिप जो है वो सारी कैमरा स्विचिंग कर रहे हैं। अच्छा, ऑडियो इंचार्ज जी सैयद मोहम्मद उस्मान साहब जो हैं, वो अगर मैं नाम सही ले रहा हूं तो शानी मुझे करेक्ट कीजिएगा। अच्छा जी, शानी ने मुझे बता दिया कि जी वो सही बिल्कुल कर रहे हैं, नाम सही है जी, सैयद मोहम्मद उस्मान साहब ऑडियो इंचार्ज हैं। लेकिन मैं ओवरऑल जो चाहूंगा कि अगर हम टेक्निकल से अगर हम शुरू करें, एडमिन में जीएम हमारे एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर रिजवान जलाल साहब से मैं शुरू करता हूं, जो चूंकि प्रोडक्शन टीम बैठी हुई है, क्रेडिट उनको जाता है जी। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर न्यूज़ एंड करंट अफेयर्स नसरुल्लाह मलिक साहब, डायरेक्टर न्यूज़ मोहम्मद उस्मान साहब, जीएम ऑपरेशन ख्वाजा वहीद साहब, हमारे जीएम एचआर नवीद अहमद साहब, उनकी टीम, इसी के साथ साथ हमारी जो जीएम टेक्निकल है महमूद खालिक साहब, उनकी पूरी टीम, और साथ ही साथ ये जो क्रेडिट इन सबको जाता है कि इनकी अपनी टीम्स के मेंबर्स ने इस ट्रांसमिशन को स्मूथली रन करने के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। उसके साथ साथ जो ओवरऑल क्रेडिट जाता है वो हमारे चेयरमैन साहब हैं चौधरी अब्दुल रहमान साहब, चौधरी अब्दुल खालिक साहब, सुपीरियर ग्रुप के हमारे चेयरमैन है, पूरे ओवरऑल ग्रुप जिसमें नई बात है, न्यू टेलीविजन है, इन सब की लीडरशिप, इनके विजन की वजह से ये ऑर्गेनाइजेशन फ्लरिश कर रही है। ये डेडिकेटेड टीम है, ये जितने भी हम सब काम कर रहे हैं, उनकी लीडरशिप, उनकी कैप्टनसी, उनकी विजन और उनकी जो सपोर्ट है, इतनी सपोर्ट, उसके बगैर ये सारी चीजें बिल्कुल नामुमकिन, बिल्कुल भी मुमकिन नहीं था। मैं चाहूंगा कि हम सब एक बिग क्लैप जो है वो इन सब के लिए, पूरी मैनेजमेंट के लिए एक क्लैप्स हम दें। अच्छा, हमारे कैमरामैन रह गए सिकंदर, इनका भी जिक्र कर लें। अच्छा जी, सिकंदर साहब यहाँ पे रह गए, मैं माजरत चाहता हूँ सिकंदर आपसे, सिकंदर साहब को दिखाए जी। अच्छा, ये आसिफ साहब आपका नाम था, आप आए तो सही ना, आप इधर किधर रह गए, आप इधर आइए। ये उसामा के साथ हमारे दूसरे और ये अपने इक्विपमेंट के साथ आसिफ भाई जो है आज से नहीं बल्कि राइट फ्रॉम द बिगनिंग यहाँ पर हैं, और स्टिल फोटोग्राफी उसामा एंड आसिफ दे बोथ आर रिस्पांसिबल फॉर द स्टिल फोटोग्राफी इन मेमोरीज को आप लोग कैप्चर करते हैं। अपना इक्विपमेंट दिखा देना लहरा के, आप आसिफ साहब एक पिक्चर बना दे। चले, ये इन्होंने इसको जो है वो कैप्चर कर रहे। तो मैं सबका वैसे आयशा उम्मीद ये करते हैं कि 29 रोजे है कल के आज अफ्तार हो चुका 29 रमजान मुबारक का, और अगर आज मुफ्ती साहब को चांद नजर नहीं आता तो फिर एक और रोजा 90% इम्कानात हैं। अभी मुझे जिशान ही बता रहे थे कि 90% चांसेस हैं कि नहीं नजर आए, और 10% अभी तक की जो अपडेट्स हैं वो ये चल रही हैं। हाँ, अब तक की अपडेट्स हैं कि अभी इजलास बैठा हुआ है, नहीं होता तो हम एक और कर लेंगे, एक और रोजा रख लेंगे इंशाअल्लाह ताला। 31 रोजे होंगे पूरे के पूरे, और सारी चीज को एक और दिन मिल जाएगा, एक और। अच्छा, रहमतों भरा इस वक्त हमारे दरमियान भी बहुत सारी बातों पे है कि मुझ समेत कई मेरे साथ कहते 30 होने चाहिए। रीजन बिल्कुल ना पूछिएगा कि वो 30 क्यों होने, कतन रीजन ना पूछिएगा। हाँ। लेकिन आयशा इस चीज के ऊपर है कि 29 होने चाहिए, लेकिन मैं कहता हूँ 30 होने चाहिए। चले जी, एनीवेज जी, इजाजत हम अगर किसी का नाम रह गया तो मैं चाहता हूँ कि हम उसका नाम कर लेते हैं, नहीं हम उसका नाम ले लेते हैं अगर मैं गलत नहीं हूँ तो। मतलब बहुत सारे ऐसे लोग भी ऑब्वियसली फरीद। अच्छा, इधर आए जी, जो यहाँ पे हमजा साहब, हमजा इधर आए आप जी। हमजा को हम बुलाते हैं ना जरा, नहीं आप आए तो सही ना, आप इधर आए जी, इधर आए जी एमसीआर से। हमजा को जी दिखाएं जरा सा। हमजा हमारे साथ आज यहाँ पे, हमजा को हम अपने साथ बिठा लिया। हमजा इज ऑलवेज बीन सपोर्टिव और इन सारी चीजों के अंदर, लेकिन चूंकि आज हम बैक एंड पे बैक कैमरा के ऊपर कर रहे थे, लेकिन ओवरऑल हमारे साथ हमजा इतनी मजेदार रेसिपीज आप बनाते हैं। वसीम खान साहब भी एमसीआर से। अच्छा जी, वसीम खान साहब भी ट्रांसमिशन को कहीं भी ले जाते हैं और हमें पता नहीं चलता। तो वसीम साहब, बहुत शुक्रिया। वसीम साहब ऐसा ना किया करें, वैसे अचानक ही आप उठा लेते हैं वैसे, लेकिन हम मानते हैं, हम जानते हैं कि आपकी मजबूरियां भी है, आपको जो है वो फौरन से कट करना पड़ता है। मैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगा हम अपने उन तमाम ऑफिस बॉयज का जिन्होंने इस पूरे रमजान के अंदर हमें सपोर्ट दी, काम किया, चीजें की। मैं चाहता हूँ कि उनके लिए क्लैपिंग होनी चाहिए। इस पूरे जो हमारे ऑफिस बॉयज हैं, हमारे गार्ड्स हैं,
ہمارے وہ ممبر ہیں, وہ لوگ ہیں جو کہ یہاں کی کلیننگ اور اس چیز کے لیے ان سینیٹیشن میں ان کی ذمہ داری ہے, تو ان کے لیے ایک کلیپ دیجیے جی کہ جنہوں نے اپنا رول اس کے اندر پلے کیا. تو آپ تمام لوگوں کا بہت شکریہ, لیکن اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ تعالیٰ زندگی بخیر رہے گی, اگر رہا تو کل ایک روزہ ہم دوبارہ رکھیں گے, اور اگر نہیں تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے وہ اگر زندگی نے ساتھ دیا, وفا کی, تو ان تمام لوگوں کے ساتھ ہم انشاءاللہ تعالیٰ اگلے رمضان المبارک میں پھر حاضر ہوں گے, پھر ملاقات کریں گے. تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے, اور اگر کل عید ہوتی ہے تو ہماری طرف سے. اچھا, پھر ہم نے عائشہ اپنے مہمان جو ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں. ضیاء اللہ بخاری صاحب ہمارے ساتھ ہیں, جو ہم روزانہ ہم کرتے ہیں. بخاری صاحب ہمارے ساتھ ہیں, قریشی صاحب ہمارے ساتھ ہیں, امانت رسول صاحب ہمارے ساتھ ہیں, اور ہمارے وہ تمام گیسٹ, ہمارے وہ تمام آنریبل اسکالرز, آنریبل گیسٹ, ہمارے بہت ہی قابل احترام گیسٹ, جن میں شروع سے یہ کہتا ہوں کہ یہ ہمارے گلدستے کے پھول ہیں. اگر گلدستہ ہمارے ساتھ ہے تو یہ وہ پھول ہے جن کی خوشبو سے ہم پورے 30 دن تک نہ صرف ہم معطر ہوتے ہیں, ہماری ٹرانسمیشن, بلکہ ہمارے جو دیکھنے والے ہیں وہ معطر رہتے ہیں. اس پیغام تک ہم پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں. جو یہ بات بالکل ٹھیک ہے, کیونکہ جب میں نے جوائن ان کیا تھا اس ٹرانسمیشن میں, تو آپ لوگوں کا تعارف فرید نے یہی کہہ کے کرایا تھا کہ یہ بہت خوشبودار پھول ہیں ہمارے گلدستے کے. تو بہت شکریہ, آپ نے پورا رمضان ہمارے ساتھ سحری بھی, افطاری بھی, مطلب ہم سے زیادہ کام آپ نے کیا ہے, اور ہماری تربیت کی ہے. خاص طور پر جو سب سے بڑا کام ہے وہ سر آپ لوگوں کا بہت شکریہ, تربیت کی ہے. بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو اس چیز کا اجر عظیم دے, اور آپ سے اجازت چاہیں گے فرید, اجازت لیتے ہیں. آج ونر کوئی نہیں ہے عائشہ, آج ونر کوئی نہیں ہے. اچھا جی, آج کے جو یہ جو گفٹ ہے نا, یہ جو روح افزا کا جو ہیمپر ہے, گفٹ ہیمپر ہے, یہ پوری ٹیم کے لیے ہے جی.